अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुधे लाइब्रेरी चैनल। आज जो मैं आपके नावल लिख रही हूँ उसका नाम है तुम चाँद बनकर रहना और इसकी राइटर हैं ज़ैमा कुरैशी। बहुत ज़बरदस्त डाइजेस्ट नावल है, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। तो इस नावल को आप शुरू करते हैं। वो सुबह लखानी लाज की खामोश तरीन सुबह थी। तूफ़ान थम चुका था लेकिन ताहत नज़र हर चीज़ उखड़ी पड़ी अपनी बर्बादी का रोना रो रही थी। रिश्तों का मान टूट चुका था। वह ऊंचा शिमला जो बड़ी शान से सजा हुआ था पैरों तले रौंदा जा चुका था। 400 वीरानी ही वीरानी, अजारपन, दिल को दिलाक देने वाला सन्नाटा छाया था बड़ी पूरी हवेली पर, जैसे किसी ने जादू की छड़ी घुमा के इसके मकीनों के एहसासात को मजबूत कर दिया हो। हवेली जहाँ मोहब्बतों के गीत गाए जाते थे आज किसी असेब ज़दा पुरसरार महल की मानिंद मायूसियों, बदबख्तियों और करबनाक रसवाइयों के गुप्त अंधेरे में डूब चुकी थी। लखानी लाज के ग्रीन हाउस के बाहर लटकाया छोटा सा बर्ड हाउस, जहाँ सवेरे सवेरे सूरज की पहली किरण के साथ चिड़ियों के गीत इस वक्त बहुत भले मालूम होते थे, लेकिन आज इन चिड़ियों की चीखों पुकार किसी के कानों तक न पहुंच रही थी। वो दानों की तलाश में कभी कहाँ जा बैठती तो कभी कहाँ, लेकिन वहाँ किसी को परवाह न थी। कुछ देर यूं ही शोर मचाने के बाद सारी चिड़ियाँ मायूस होकर लौट चुकी थी, और पल भर को जो चहल पहल हुई थी, जिसकी बदौलत लखानी लाज में पहले वहशतनाक सन्नाटे मुंतशिर हुए थे, ज़िंदगी का तस्वर उभरा था, वो अब फिर मांद पड़ चुके थे। आज से पहले इसकी ज़िंदगी की इतनी सुबह इतनी वीरान कभी ना हुई थी। इसकी ज़िंदगी में उभरने वाले उजालों ने कभी इतनी वहशत इसकी झोली में ना डाली थी। एक अजीब सी रंजीदगी सी इसकी रूह को जकड़ रही थी। दिल एहसास और अनदेखे घाव से उठती टीसों से घबरा कर वो उठी, थकन ज़दा मुरझाया चेहरा मिले जुले हुलिये बेख्वाब आंखों से खिड़की में खड़ी खाली और जहन के साथ बाहर देखने लगी, तो उसकी नज़र कमरे के सामने बने क्यारियों पर पड़ी, जहाँ हर साल की तरह अब की बरस भी कौंपलें फूट रही थी, जहाँ जिंदगी जन्म ले रही थी, जहाँ बहार के रंग बिखरने को बेताब थे। टिकटिकी बांधे हुए से वो अपने इस छोटे से गुलशन को देखे जा रही थी, जिस पर जब जब बहार आई इसकी आंखों में भी खुशी के हज़ारों दीप रोशन हो जाते थे। अपनी मेहनत के फल पर फूले न समाती थी, लेकिन अब के बरस ये कैसी बहार आई जिसने इसकी आंखों के दीपों को बुझा दिया था, इसकी खुशियों और उम्मीदों पर यासियत के पहरे बैठा दिए थे, इसकी हंसी पर मुसीबतों की नामेहरबान देवी काबिज हो चुकी थी। ढेरों ढेर अस्तराब ने इसको अपने शिकंजे में जकड़ा, तो वो जिंदगी से बेजार होने लगी, उकता गई इन वहशतों से, घबरा उठी इन तन्हाइयों से। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या? इसने फ्रूट की प्लेट से छुरी उठाकर अपनी कलाई पर रखी थी कि नसरीन लाखानी कमरे में दाखिल हुई और इसके हाथ से छुरी छीनते हुए इसको डांटने लगी। पहले क्या कम रसवाइयाँ लिख चुकी हो तुम हम सब के नाम, जो अब ऐसा करके अपने आप को भी जहन्नुम में धकेल रही हो। गुस्तीला लहजा किसी भी किस्म की हमदर्दी और लगावट से पल पल इसकी आंखों के पानियों ने जब्त खो दिया, लेकिन इस वक्त इसको तसल्ली दिलासे देने वाला कोई ना था, जिसके कंधे पर सर रखकर अपना दुख दर्द बयान कर सके। कोई ना था जो इसका हाथ पकड़ के इतना ही कह सकता कि तुम फिक्र ना करो, सब ठीक होगा। वो आंसू बहाती रही, लेकिन वो मुतवज्जो ना थी। ये लो, दूध पी लो और खाना खा लो। वो इसके लिए खाना लाती थी। नुकीला लहजा, रूह को छलनी करते अल्फाज ने इसकी सारी भूख उड़ा दी थी। इसने बोलना चाहा, लेकिन हलक में फंसे आंसू के गोलों ने सारे अल्फाज बेजान कर दिए थे। वो लफ्ज़ों के तीर बरसा कर जा चुकी थी, और वो तन्हा बदकिस्मती के तपते सहरा में नंगे पाँव आस उम्मीद का दिया थामे इस दलदल से निकलने के लिए रास्ते तलाश करने लगी। बेला वो अपने ख्यालों में गुम गुनगुनाती, महकती, झूमती, मस्ती में मगन, क्यारियों में लहराते फूलों को पानी देती, रंग बिरंगी उड़ती तितलियों को देखकर खुश हुई जा रही थी कि तेज़ और तलख लहजे में उभरती आवाज़ ने इसके दिल नशीन ख्वाबों में जकड़े जहन को झंझोर डाला। सोचों का तसलसल मुंतशिर हुआ तो उसे पलट कर राहदारी की तरफ देखा, जहाँ वो तेज़ तेज़ कदम उठाता इसके दरमियान हायल फासले को कम करता चला आ रहा था। अपनी धड़कनों के जल तरंग के तलातुम से घबरा कर वो वापस पलटी और पाइप थामे अपने काम में मशहूर रही। तुम समझती क्या हो अपने आप को? माथे पर गुस्सीली सलवटे किसी खुशगवार एहसास से आदि लहजे में इसके पीछे खड़ा वो इससे मुखातिब था, तो वो पल भर में इसके हाथ साकत रह गए। क्या बदतमीजी है ये! वो पलटी तो इसके हाथ में पकड़े पाइप से निकलता पानी का फुहारा इसको भिगो गया, तो इसके कड़े तेवरों में मजीद इजाफा हुआ। पाइप पर अपना पाँव रखकर इसके हाथ से छीन कर नीचे फेंका।
उप्स। मधीर हंसी के साथ वो नल बंद करने लगी। जहाँ वो इन्हीं तेवरियों के हमरा इसके मुकाबला खड़ा हुआ। कितनी बार मना किया है, ये उप्स जैसे लफ्ज़ सख्त जहर लगते हैं मुझे। तुम कभी तो कोई बात मान लिया करो। वो अनजाने न जाने क्यों इतना गुस्से में था। वो समझ नहीं पाई तो मध्यम मुस्कान के साथ सर झुका गई तो वो यकटक इसे देखते ही चला गया। शोल्डर कट बालों को कैचर में मजबूती से जकड़े रखा हुआ था। वाइट लॉन्ग शर्ट, ब्लैक छोटा सा स्कार्फ गले में लिपटे भीगी हुई जीन्स के पांचे फोल्ड हुए टुकनों से ऊपर उठे हुए थे। पाँव में बड़े बड़े स्लीपर जो कैचर से लदे हुए थे। मेकअप से नापैद चेहरे पर खुलती मुस्कान इस लम्हे बहुत आम होने के बावजूद इसको खास बना रही थी। क्या हुआ? वो कुछ ना बोला तो बिला आखिर इसकी तरफ देखती इससे पूछ रही थी, बहुत गुरूर है ना खुद पर? इस मासूमियत का लबादा ओढ़े तुम किसी को भी बेवकूफ़ बना सकती हो ना। दोनों हाथ बांधे नज़र इस पर गाड़े वो बोला तो बेला अजीब निगाहों से इसकी तरफ देखने लगी, जहाँ नरमी और लगावट की बजाय गुस्से और नफरत की चिंगारियां भर रही थी। याद रखना बेला लखानी, सारी दुनिया भड़क जाए, रास्ता बदले, कर जो मर्जी आए करे, मुझे परवाह ना कोई फ़र्क पड़ता है। लेकिन अगर तुमने रास्ता बदल लिया तो अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। वो सुर्ख आंखें इस पर जमाए जब्त के न जाने कौन सी हदों को छू रहा था। वह अजनबी नज़रों से इसकी तरफ देखती रह गई। तुम शायद जानती नहीं, मुझे में ज़रगम अब्बासी इसकी बात की कतई परवाह नहीं करूँगा कि मेरा अपना कितना नुकसान होगा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पढ़ने वाला बेला लखानी, तुम अपनी सोचों को लगाम दो। तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि इधर उधर ताक झांक ना करो। तुम्हारी सोचों पर, दिलो दिमाग पर सिर्फ मेरा ज़रगम अब्बासी का कब्ज़ा होना चाहिए। बेहतर यही होगा तुम्हारे लिए और मेरे लिए और हम दोनों के लिए। आलम तैश में इसका बाजू दबोचे, इसकी आंखों में झांकते दांत पीसते वो शोले उगल रहा था और हैरत से यकटक इसकी तरफ देखती इसके रवैये को समझने की कोशिश कर रही थी। ज़रगम, इस मोहब्बत की कसम, बेला, तबाह कर दूंगा खुद को भी और तुम्हें भी। इसने बोलने को लब वाक किए और ज़रगम इसकी काट कर अजीब जुनूनी अंदाज में, सरगोशी से अंदाज में बोला। वो अंदर तक कांप उठी। ज़रगम, मेरा बाजू छोड़ो, दर्द हो रहा है। कपकपाती आवाज़ में बामुश्किल बोल पाई तो एकदम इसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई। इतनी खूबसूरत अंदाज में कलाम की वजह जान सकता हूँ क्या? इसके तंज़िया सवाल पर ज़रगम ने आइब्रो चाकर इसको देखा। तुम तो जैसे जानती नहीं कि इस घर में क्या हो रहा है, तुम क्या कर रही हो। इन्हीं तनिया साहब के साथ इसको घूरते हुए बोला। कुर्बतों में भी जुदाई के ज़माने मांगे, दिल वो बेमहर के रोने के बहाने मांगे। हम ना होते तो किसी और के चर्चे होते, खलकते शहर तो कहने को फसाने मांगे। हाँ, मैं नहीं जानती। अपने बाजू को सलाहती उलझती अंदाज में इससे मुखातिब थी। तुम्हारे हाथों पे किसी और के नाम की मेहंदी लगी तो अच्छा नहीं होगा बेला, इतना याद रखना बस। इसने इसके हाथ को पकड़कर झटका दिया और छोड़ दिया। क्या मतलब आपका? बेला इसके लबो लहजे पर गोया हैरान हुई। मेरे पास इतना टाइम नहीं जो अब मैं तुम्हें समझाता फिरूं। जो मैंने कहा है वो सुनो और इस पर अमल करो। तुम्हारे हाथों में सिर्फ मेरे नाम की मेहंदी लगेगी। अगर इससे हटकर कुछ सोचा तो मुझे नहीं मालूम मैं कौन सी हदों तक जा सकता हूँ, लेकिन नुकसान यकीनी है। इसके करीब खड़ा, इसकी आंखों में झांकता, मध्यम सरगोशी में सख्त लहजे में एक एक लफ्ज़ को चुबा कर बोलता वो इसके आसमान खता करने लगा। ज़रगम अब्बासी। वो दो कदम पीछे हटी। किसी के दिलो दिमाग पर कब्जा करने के लिए नीयतों को साफ रखना पड़ता है, ड्रामे नहीं करने पड़ते और ना ही ये तरीक़ाकार अपनाया जाता है। अब वो कदरे संभल कर इसके जुनूनी अंदाज के हिसार से निकल चुकी थी। वो इसी पोजीशन में खड़ा इसको देखे जा रहा था। मोहब्बतों के चक्कर चलाना आपके लिए क्या मुश्किल है? मैं ही पागल थी जिसने बिना सोचे समझे। शट अप। अब तुम ये किसकी ज़बान बोल रही हो? मैं सब समझता हूँ। इससे पहले कि बेला कुछ और बोलती, ज़रगम बर्क रफ्तारी से इसकी तरफ बढ़ता हुआ बोला तो वो दहल गई। तुम ज़रा अपने दिमाग से सोचो और शक की पट्टियाँ उतारो ताकि तुम समझ सको कि कौन तुम्हारा दुश्मन और कौन तुम्हारा दोस्त। अपनी बात ख़त्म करके इसने इसे देखा जो साकत आंखों से इसे देखे जा रही थी। प्यार और मोहब्बत के झूठे चक्कर कौन चलाता है, ये तुम्हें समझने की ज़रूरत है बेला लखानी। अब वो कतरे नरम लहजे में बोला तो बेला आंसू से लरवेज आंखों की पुष्ट से रगड़ती वहाँ से चल पड़ी। ज़रगम ने एकदम इसका रास्ता रोका तो इसने बेयकीनी से इसको देखा। मोहब्बत तो थी ही, लेकिन बदगुमानी और बेयकीनियों की लिपट में। मैं
मैं जा रही हूँ, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं। और तुम जानती हो ना वॉकआउट से मुझे कितनी चिढ़ है। फिर नज़रें इस पर जमाए वो बेतासुर अंदाज में पूछ रहा था। वो डबडबाती नज़रों से उसे देखने लगी। तुम जानती हो तुम्हारी आंखों में तैरती इस नमी से भी मुझे चिढ़ है। फिर इसने हाथ बढ़ाकर इन मोतियों को बहने से रोकना चाहा, लेकिन इसने इसका हाथ झटक दिया और इसकी साइड से निकल जाने के लिए कदम बढ़ाए। बोला तो है जा रहा हूँ, फिर तुम्हें जाने की क्यों जल्दी है? वो दोबारा इसके रास्ते आते हुए संजीदगी से बोला तो इसके माथे पर बल पड़ने लगे। तुम जानती हो मेरी मौजूदगी में इस पेशानी पर नागवारी की इन लाइनों से भी चिढ़ है मुझे। फिर इसकी पेशानी को शहादत की उंगली से हुए छूते हुए खेज लहजे में बोला तो चंद कदम वो पीछे हटी, खामोशी से सर झुका गई। मैं लखानी लाज छोड़कर जा रहा हूँ, वो मदम अंदाज में बोला तो उसने चूम कर इसको देखा। भागोगी मेरे साथ? इसकी हवाइयाँ उड़ते चेहरे को देखते हुए वो शरारत से बोला तो बेला ने सवाली नज़रों से इसको देखा। इसके जाने का सुनकर दिल में एक टीस उठी। वापस आ जाऊंगा, परेशान ना हो। धीमी मुस्कान के साथ इसने फिर शरीर अंदाज अपनाया तो इधर उधर देखने लगी। जरगम की नज़रें इस पर जमी थी। कुछ पूछना है तो पूछ सकती हो। इसको नज़रों के कसार में लिए वो बोला, क्या क्या कब वापस आना है? वो इसकी नज़रों से नर्वस होती मुश्किल पूछ पाई, जब भी तुम दिल से बुलाओगी दूसरे पल अपने सामने अपने करीब पाओगी। मुस्कुराते हुए बोला और इसको हैरान छोड़कर लंबे लंबे डग भरता इसकी नज़रों से ओझल हो गया। और वो जो ढेरों सवाल पूछना चाहती थी इसके पल भर में बदलते लहजे पर हैरत ज़दा सोचती चलेगी कि आखिर ऐसा हुआ क्या है। कोई सिरा हाथ ना आया तो थक हार कर पास बने बेंच पर बैठ गई। वो मायूस नहीं थी, लेकिन इस वक्त नाउम्मीदी के ऐसे घने जंगल में भटक चुकी थी जहाँ से निकलने का कोई रास्ता सजाई न ना दे रहा था। बदकिस्मती से ऐसी दलदल में पाँव डाल चुकी थी जहाँ से निकलने की कोई सूरत नज़र नहीं आ रही थी, और दूर दूर तक कोई ऐसा मसीहा ना था जो इसको खींचकर बाहर निकाल सकता। ऐसा नहीं था कि वो कम फहम या पढ़ी लिखी ना थी, बस हुआ ये कि वो मोहब्बत के बहलावे में आगे तबार की आखिरी हदों को छू लिया, और ख्वाबों की वादी में उड़ती मोहब्बत की रंग बिरंगी तितलियों के पीछे भागते भागते वो एक भंवर में धंसती चलेगी, हर बात से बेपरवाह, हर रिश्ते से लाताल्लुक। और फिर क्या हुआ? पुरखलूस रिश्तों को ठुकरा कर इसने जिन रिश्तों की आगोश में पनाह ली थी, जिनके साय में यहाँ बैठी थी, उन्होंने अपना असली रूप जाहिर कर दिया। मतलब परस्ती के इन जाली रिश्तों की असलियत वो इस वक्त समझी जब उन्होंने इसके पैरों के नीचे से ज़मीन खींची और इसको ज़रूरत और मुसीबत के वक्त तपती धूप में छोड़कर किनारा कशी कर ली। और आज इन रिश्तों का इसने मान तोड़ा था, वो भी इसका साथ देने से हिचकिचाने लगी, इसके लिए तड़प रहे थे, इसका साथ देना चाहते थे, लेकिन इसने इन सब को जो रसवाइयाँ दान की थी वो इतनी ज़ोर आवर थी कि इनका प्यार हमदर्दी सब कुछ मान पड़ रहा था। तुम क्या समझती हो मेरी बेटी का बसाया घर उजाड़ कर अपने आप को बेगुनाह साबित करके अपना घर आबाद कर लोगी? अगर ये समझ रही हो तो तुम सरासर गलत समझ रही हो। वो जो किस्मत की इस सितम ज़रफ़ी पर निढाल बैठी थी, बेख्तियार सर उठाकर देखा तो बदरुनिसा उससे दोनों हाथ कमर पर रखे खड़ी इस पर बरस रही थी। ओहो, बसा बसाया घर! वो अपनी गीली पलकों को दुपट्टे के कोने से रगड़ती उठ खड़ी हुई। जो घर बदनीयती और धोखे से बसाए जाएं वो ज़्यादा देर तक आबाद नहीं रह सकते। आपने भी धोखे के सब किया है, धोखा दिया, लेकिन याद रखना इसकी लाठी बेआवाज़ होती है, वह नियतों के फल देता है। ठीक है, मैं खामोश हूँ क्योंकि आज मेरे पास कोई सबूत नहीं, लेकिन वो खामोश नहीं होगा, ये आप याद रखना। इसको अल्लाह की ताकत का अंदाज़ा था, यकीन था कि वो इसका साथ देगा। इसने गुनाह नहीं किया पर गलती की, और वो जानती थी कि अल्लाह माफ़ करने वाला है। आज भले कोई इसके साथ नहीं, लेकिन जल्द ही सब इसके साथ होंगे। अभी सही टाइम नहीं आया, इसलिए इसने खामोश हो जाने में आफियत जानी। ज़्यादा होशियार ना बनो, और ना ही मुझे किसी लेक्चर की ज़रूरत है। तुम इस वक्त इस मुसीबत से कैसे निपटोगी ना सोचो, लखानी इलाज की इज़्ज़त को कैसे बचाना है ये सोचो। वो तंज़ी अंदाज में हंसती हुई बोली, खबरदार जो आपने एक लफ्ज़ भी और कहा तो मैं हट चल पीछे अपनी हालत देख। पहले ऐसी हालत में इतना तेज तुम्हारी सेहत के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। आराम से बैठो। वो इसको पीछे हटाते हुए तंजिया मुस्कुराहट के साथ जहर उगलती इसको ज़ेर करने लगी। क्या बात है चची, आप कब आई? अभी वो कुछ बोलने लगी थी कि नसरीन कमरे में दाखिल हुई। कुछ नहीं बेटा, अभी आई हूँ, वो इससे मिलते हुए मकाराना में अंदाज में बोली तो वो दांत पीस कर रह गई। तुम इसका ख्याल रखो, देखो तो ये सेब इस तरह पड़े पड़े काले हो रहे हैं। वो नसरीन को हदायत देती इसकी तरफ देखती बाहर की तरफ बढ़ गई तो
اس کی بے چینیوں میں مزید اضافہ ہونے لگا۔ رات چاہے کتنی ہی کالی کیوں نہ ہو، اس کا سویرا روشنی ہی لاتا ہے۔ اس کی بھی کالی رات کا اندھیرا آہستہ آہستہ روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کی آزمائش کے خاتمے کا وقت آ گیا تھا۔ وہ بے گناہ ہے، اس نے گناہ نہیں غلطی کی ہے، اس کا ثبوت مل چکا تھا۔ طویل انتظار، کربناک لمحے، کوئی ساتھی نہیں جس کے کندھے پر سر رکھ کے روز سکتی تسلی کے دو بول دے دے، اور تنہائی اور رسوائی کے وہ پل اس راستے پر سے گزر کر اپنوں کی نظر میں سرخرو ہوئی تھی۔ کچھ وقت لگا، لیکن زندگی معمول پر آ رہی تھی، لیکن اس کی زندگی نے خوابوں کی راہ گزر پر ایسی کھوئی کہ پھر اس کا نشان بھی نہ مل سکا۔ تم نے دیکھی ہے وہ خوابوں کی راہ گزر، جس کی منزل تھی اجڑا ہوا نگر، سرمئی شان تھی جس کے چاروں طرف، جس میں منظر جدائی کے تھے صف بہ صف۔ وصل کا سر بکف بن گیا، کرچیا من کا نازک صدف۔ تم نے دیکھی ہے وہ خوابوں کی راہ گزر، سنگ زیروں کی بارش ہوئی تھی جہاں، اور کومل سے جذبے برف بن گئے۔ پامالین نے ان لہو کر دیا، باوضو کر دیا، سرخ رو کر دیا۔ آج بھی جو مسافر گیا اس طرف، اس نے پایا نہیں واپسی کا نشاں، اس کو ڈھونڈا فلک نے یہاں سے وہاں۔ تم نے دیکھی ہے وہ خوابوں کی راہ گزر۔ کیا بات ہے بیلا، یہاں اس طرح کیوں بیٹھی ہو اور کیا سوچ رہی ہو؟ نہ جانے کتنے پل بیتے، کتنے ہی لمحے چپ چاپ بنا ہٹ کے گزر چکے تھے، لیکن بیلا لکھانی وہیں اس بینچ پر بیٹھی انہی دل خریش لمحوں کے حصار میں تھی کہ ختیجہ شاید اس کو ڈھونڈتی وہاں تک پہنچی تھی۔ بیلا! ختیجہ اس کے قریب آ کے اس کے کندھے کو چھوتے ہوئے پھر اس کو پکارنے لگی تو وہ یوں چونکی جیسے گہری نیند سے بیدار ہوئی ہو۔ جی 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 ابو! وہ ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی اور لڑکھڑاتی آواز میں بولی تو ختیجہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی تو وہ نظریں چرا گئی۔ کیا بات ہے بیٹی، سب ٹھیک ہے نا؟ اتنی پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ اس کے پریشان حال چہرے کو دیکھتے ختیجہ کو فکر لہا۔ کوئی کچھ نہیں بوا، ایسے ہی ادھر آ کے بیٹھی تو وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چل سکا۔ وہ مسکرا کر بولتی ان کو مطمئن کرنے لگی۔ آپ یہاں کیسے آئیں؟ وہ زمین پر پڑے پائپ کو اٹھا کر سائڈ پر رکھنے لگی اور ختیجہ کی وہاں آمد کا سبب جاننے کے لیے ان سے پوچھنے لگی، جو گمسم کھڑی اس کے کتراتے ہوئے انداز کو دیکھ رہی تھی۔ ہاں، میں آپ کو ڈھونڈ رہی تھی، وہ اس کے مصروف انداز کو دیکھتے ہوئے پرسوچ انداز میں کہنے لگی۔ مجھے ڈھونڈ رہی تھی؟ کیوں، سب خیریت ہے؟ وہ ان کی طرف دیکھے بغیر پوچھنے لگی۔ آپ کو علی الحسن بھائی نے بلایا ہے؟ او ہاں، وہ بابا نے بولا تھا جویلری والا آئے گا تو میں سلیکٹ کر لوں جو چاہے، پھر آرڈر بھی تو دینا ہوگا نا۔ ابھی دن کتنے رہ گئے ہیں شادی میں؟ اف، اتنے کام ہیں ابھی کرنے والے۔ اچھا بوا پلیز آپ یہ پائپ فولڈ کر کے رکھ دیں گی، میں بابا کی بات سن کر آؤں؟ وہ پائپ ادھر ہی رکھتے دوپٹہ سر پر جمائے اجرت میں بولی تو ان کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی بات پر ختیجہ سناٹوں کی زد میں خاموش نظروں سے اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ بیلا نے اس کی خاموش انداز کو نوٹ کیا۔ کیا بات ہے بوا، کس سوچ میں پڑ گئی ہیں آپ؟ بیلا ان کے پاس آ کر کھڑی ہوئی۔ نہیں نہیں بیٹا نہیں، آپ علی الحسن بھائی کی بات سننا ہے، میں یہ کر دیتی ہوں۔ انہوں نے جھک کر پائپ اٹھایا اور وہ ان کی طرف دیکھتی وہاں سے ہٹ گئی تو ختیجہ کی نظروں نے دور تک اس کا تعاقب کیا۔ بوا مہندی کا رنگ گہرا آئے تو کیا ہوتا ہے؟ کچھ دن پہلے رنگ برنگی چوڑیوں، کپڑوں اور مہندی کے سجے تھال کو سیٹ کرتے اس نے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں ہوتا، کیا ہوگا؟ ختیجہ بہت سے کپڑوں کو اٹیچی کیس میں رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے مسکرا کر بولی۔ نہیں نا بوا، سب کہتے ہیں نا کہ اگر مہندی کا رنگ گہرا آئے تو جس سے شادی ہوتی ہے وہ جسے بہت پیار کرتا ہے۔ وہ مہندی کی کون اٹھاتے ہوئے شرمائے لہجے میں بولی تو ختیجہ اس کے بولے پن پر اس کی طرف دیکھتی اس کی ڈھیروں دعائیں لے ڈالیں اور اس کی خوشیوں کی دعائیں مانگنے لگی۔ لیکن شاید قسمت اسی کو کہتے ہیں۔ ختیجہ اپنی بڑی سی چادر سے اپنی گیلی پلکیں صاف کرتی سر دہا بھر کر رہ گئی۔ یا اللہ، اس حویلی کی بیٹیوں کی ہی قسمت میں اتنے آنسو کیوں؟ یا اللہ، لکھانی لاج کی بیٹیوں کی خوشیاں ان کی جھولی میں ڈال دے، اب کسی کا سر نہ جھکنے دینا۔ یا اللہ، میں التجا کرتی ہوں تیرے سامنے، جھولی پھیلائے ان کی سب کی خوشیوں کی بھیک مانگتی ہوں۔ ختیجہ کا لکھانی لاج سے خون کا نہیں، تبار کا اور انسانیت کا رشتہ تھا جو سالوں سے اسی طرح سے برقرار تھا۔ ختیجہ ایک بے سہارا عورت تھی جس کو علی الحسن لکھانی نے برسوں پہلے اپنے گھر میں پناہ دی اور دھیرے دھیرے وہ اس حویلی کا حصہ بنتی چلی گئی۔ منتوں اور مرادوں کے بعد علی الحسن کے گھر بیلا کا جنم ہوا، لیکن کاتب تقدیر نے نسرین لکھانی کی قسمت میں ماں کا ساتھ نہ تھا۔ کچھ پیچیدگیوں کے باعث اس کی پیدائش کے چند گھنٹوں بعد ہی وہ ہمیشہ کی نیند سو چکی تھی۔ تو علی الحسن نے اس ننھی منھی پری کو ختیجہ کی جھولی میں ڈالا، لیکن فاطمہ لکھانی جو مجید الحسن کی شریک حیات تھی کو ختیجہ سے خدا واسطے کا بیر تھا، تو انہوں نے کمال مہارت سے بیلا کی دیکھ بھال کی ذمہ داری اپنے سر لے لی۔ لیکن نیت میں کھوٹ ہو تو کوئی کام سیدھا نہیں ہوتا، دیر یا سویر وہ بگڑ ہی جاتا ہے۔ بیلا فاطمہ سے سنبھالی نہ گئی،
یا شاید نسرین کے گزر جانے کے بعد جو پہلا لمس اس نے محسوس کیا تھا وہ خدیجہ کا ہی تھا، اس لیے وہ انہی کے لیے مچنے لگی تھی، تو مجبوراً فاطمہ کو اس کو انچاہی ذمہ داری سے بھی دستبردار ہونا پڑا۔ اپنی ضد اور بدلہ لینے کی طبیعت کے باعث فاطمہ نے بیلا کو خدیجہ کے لیے ماں کا لفظ نہ بولنے دیا، تو یوں ساریہ اور زرگم کی طرح وہ بھی خدیجہ کو بوا ہی کہنے لگی تھی۔ وہ علی الحسن کی اکلوتی اولاد اور ماں نہ ہونے کی وجہ سے سب کی لاڈلی تھی۔ سادہ مزاج اور رکھڑ پن کی وجہ سے ہر دل میں اتر جاتی دوسروں سے ہمدردیاں، مدد کرنا شاید اس کی وراثت میں ملا تھا، لیکن اس کے مقابلے میں ساریہ الگ فطرت کی مالک تھی، حساس تھی لیکن بے پرواہ بھی تھی اور کچھ جیلس تھی۔ شاید اس کو فاطمہ کی تربیت کے باعث اس میں آگے تھی۔ بیلا سے دوستی تھی لیکن فاطمہ کے وقتاً فوقتاً لیکچرز کی بدولت کبھی کبھی وہ دوستی اکثر جنگ میں ڈھل جاتی تھی۔ کہیں نہ کہیں ان دونوں میں فرق کیا جاتا تھا جس کی وجہ سے فاطمہ کا رویہ تھا، لیکن ساریہ کے سامنے یہ بات الگ نظریے سے پیش کی جاتی تھی اور کچے ذہن کی ساریہ ماں کی بات پر آنکھ بند کر کے یقین کرتی اور پھر چھوٹی چھوٹی بات پر کٹتی، ضد کرتی، مجید الحسن سے لڑتی، تو فاطمہ تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اتراتی پھرتی۔ زرگم عباسی کون ہے؟ اس بات سے لاکھانی علاج کے چند لوگ ہی واقف تھے، باقی شاید بیجا ضد اور جھوٹی انا کے ضم میں زرگم کے وجود سے نکارے تھے۔ چونکہ زرگم علی الحسن اور خدیجہ کے بےحد قریب تھا اور ان کا لاڈلا تھا، تو زرگم کی یہ سبقت بیلا سے برداشت نہ ہوتی تھی، اس لیے وہ اس سے چڑھتی تھی اور جیسے ہی موقع ملتا اس سے الجھ پڑتی۔ بابا صرف میرے ہیں خدیجہ بوا، بے شک لے لو، لیکن اگر میرے بابا پر قبضہ کرنے کی کوشش کی نا تو اچھا نہیں ہوگا۔ اس کی ان دھمکیوں اور اکڑ انداز نے نہ جانے کب زرگم کے اس کے لیے احساسات بدل دیے۔ وہ جان نہ پایا دونوں میں کوئی بے تکلفی یا دوستی نہ تھی۔ زرگم چپ چاپ رہنے والا، سنجیدہ اور بردبار قسم کا لڑکا تھا، ہر وقت انجانی سوچوں میں گھرا رہنے والا، لمحہ دھیما لہجہ، گہری آنکھیں، اپنے ان رشتوں کو ٹوٹ کر چاہنے والا۔ زرگم عباسی کسی کا بھی آئیڈل ہو سکتا تھا لیکن بیلا نے کبھی ایسا سوچا نہیں۔ ہاں، ساریہ نے ایسا ضرور سوچا تھا۔ ساریہ زرگم میں چھوٹی موٹی نوک جھونک بھی چلتی تھی اور ساریہ کے کچھ بہتر رویے کی وجہ سے زرگم بھی تھا اور جو اس کو جب بھی موقع ملتا سمجھا دیتا۔ ساریہ بیلا میں رابطے بڑھنے لگے تو ساریہ بیلا سے اس کی باتیں شیئر کرنے لگی اور پھر زرگم کے دل میں بیلا کے لیے خاص جگہ تھی۔ اس کی باتیں سنتے سنتے، اس کو دھمکیاں دیتے دیتے کب بیلا کا دل اس کے ذکر پر دھڑکنے لگا، کب وہ اس کی راہ تکنے لگی، وہ جان نہ پائی۔ نہ جانے کہاں سے ایک نرم گوشہ ابھرتا تھا، کچھ انجانے میٹھے ہلچل مچا دینے والے احساسات جنم لینے لگے تھے، اور اس بات کا سب سے پہلے احساس ساریہ کو ہی ہوا تھا، اور وہ محبت جو ابھی اقرار کے مراحل میں داخل نہ ہوئی تھی، ساریہ کی کوششوں سے بدگمانی کی لپٹ میں آنے لگی۔ بابا، آپ نے مجھے بلایا؟ دھیمی رفتار وہ چلتی ہوئی علی الحسن کے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ مدھم آواز میں پوچھنے لگی۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھا، علی الحسن اپنے محسوس صوفے پر بیٹھے تھے، ان کے ساتھ ہی مجید الحسن اور سیدہ برجمان تھے۔ بیلا کو ان کے چہروں پر پھیلی سنجیدگی اور ان کی خاموش ہو کر پہلو بدلنے سے پل بھر میں اندازہ ہو گیا کہ وہ تینوں کسی گمبھیر مسئلے پر غور و فکر کی غرض سے ایک ساتھ سر جوڑے بیٹھے ہیں۔ ہاں ہاں بیٹا آؤ۔ علی الحسن نے ہاتھ اونچا کر کے اس کو اپنے پاس بلایا تو آہستہ روی سے چلتی ہوئی اس کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ مجید الحسن اور سیدہ لاکھانی چپ چاپ بیٹھے ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ بابا، آپ نے دوائی لی؟ وہ ہچکچاتے ہوئے ان کے پاس بیٹھی تو فکر مندی سے گویا ہوئی۔ علی الحسن خاموشی سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ نہیں لی نا؟ وہ ٹٹولتی نظروں سے ان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی تو مدھم مسکان کے ساتھ وہ سر جھکا کے، بری بات ہے نا بابا، آپ کو پتہ ہے آپ کو صحیح ٹائم پر کھانا کھا کر دوائی لینی ہوتی ہے، اب یقیناً آپ نے کچھ کھایا بھی نہیں ہوگا۔ وہ ان کی طرف دیکھتی نروٹھے لہجے میں بولی تو وہ ہنسنے لگے۔ آپ لوگ باتیں کرو، میں کچھ بھجواتی ہوں کھانے کے لیے، اور آپ کی دعا بھی۔ سیدہ لاکھانی متانت سے ان کی طرف دیکھتی اٹھ کھڑی ہوئی تو علی الحسن نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ پھپھو آپ بیٹھے نا، میں لاتی ہوں۔ نہیں، تم بیٹھو۔ بیلا اٹھنے لگی تو سیدہ اس کو روکتے مختصر جواب کے ساتھ ہی باہر نکل گئی۔ بھائی صاحب، آپ آرام کریں، مجھے کچھ کام ہے۔ مجید الحسن کی آواز پر بیلا نے ان کو دیکھا۔ بابا، سب خیریت ہے نا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہ فکر مندی سے ان کے ماتھے کو چومتے ہوئے بولی۔ علی الحسن نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے دونوں ہاتھوں میں رکھا۔ ڈبڈبائی آنکھوں سے وہ اس کی طرف دیکھتے کچھ سوچے جا رہے تھے اور بیلا کا دل کسی انہونی کے ڈر سے کانپ رہا تھا۔ بیٹا، آپ کی شادی کینسل ہو گئی ہے۔ بالآخر انہوں نے انہونی کا لفظ کا روپ دے دیا تو اسے لگا کسی نے پگھلا ہوا سیسہ اس کے کانوں میں اڈیل دیا ہو۔ وہ بت بنے
दम خود نگاہوں میں لاتعداد سوال لیے ان کو دیکھی جا رہی تھی۔ زرگم کو کسی ضروری کام سے دبئی جانا پڑ گیا۔ اس نے اجازت مانگی۔ ہم نے یہی بہتر سمجھا بیٹا، اور جو پروگرام ہے وہ انشاءاللہ زرگم کی واپسی پر ہوگا۔ اپنے لہجے کو ریلیکس رکھتے ہوئے علی الحسن ڈھیلے ڈھالے انداز میں بول رہے تھے۔ میں لکھانی لاج چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ بیلا کے کانوں میں ایک بار پھر اس کی آواز گونجی تو یہ سچ تھا۔ وہ بڑبڑائی، زرگم اعتبار کیوں نہیں کیا محبتوں کے دعوے اور اتنا بڑا فیصلہ اکیلے؟ وہ جو اس کی بات کو محض مذاق سمجھ رہی تھی، حقیقت جان کر شاکڈ رہ گئی۔ وہ محبت جو خدشوں اور وسوسوں میں پروان چڑھ رہی تھی، ایک بار پھر بدگمانیوں اور بد اعتباریوں کی زد میں آنے لگی۔ بابا میں دیکھتی ہوں پھپھو ابھی تک نہیں آئی ہیں، آپ کی دوائی کا ٹائم ہو رہا ہے۔ اسپاٹ چہرے کے ساتھ بولتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور اس سے پہلے علی الحسن کچھ کہتے وہ وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بغیر کسی لالچ و وسیلے کے دوسروں کے دکھ کو اپنے دامن میں سمیٹ کر ان کا بوجھ کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی خوشیوں میں دل سے شریک ہوتے ہیں۔ جھوٹی انا، بیجا ضد، لالچ اور جیلسی کے باعث دوسروں کی خوشیوں کو ملیا میٹ کر کے جشن منانے والوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ اپنے انجام سے بے خبر، آنکھوں میں دھول جھونک کر آستین کا سانپ بنے دوسروں کی خوشیوں کو دیمک کی طرح چاڑنے والوں کی کمی نہیں ہے۔ وہ علی الحسن کے کمرے سے نکلی تو اس کی پلکوں پر چمکتے موتیوں کی چمک نے دو نینوں میں خوشی کے دیپ روشن کیے تھے۔ دل اس کی بے بسی پر جھوم اٹھا تھا۔ ختیجہ بوا، یہ بیلا کو کیا ہوا ہے؟ صبح تو اچھی بھلی تھی، رو کیوں رہی ہے؟ جھومتی گنگناتی انداز میں وہ گرین ہاؤس میں پودوں کو پانی دیتی ختیجہ بوا کے پاس کھڑی ہوئی اور ان سے پوچھنے لگی۔ جانتی تھی کہ ختیجہ ہی وہ انسان ہے جو ہر بات سے باخبر ہوتی ہے، اس لیے ساریہ سیدھی انہی کے پاس آئی تھی۔ ختیجہ نے اس کی طرف دیکھا جو آگے پیچھے کیریوں میں لگے پودوں کو دیکھ رہی تھی۔ غرور سے تنا سر بے فکر انداز، چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ، صاف ظاہر تھا کہ وہ اس وقت کتنی خوشی محسوس کر رہی تھی۔ ہر بات سے باخبر ہے یا صرف اس خبر کی سچائی پر مہر ثبت کرنے کو آئی ہے؟ تصدیق چاہ رہی ہے کہ واقعی بیلا کے خواب بکھر چکے ہیں، واقعی زرگم لکھانی لاج چھوڑ کر لامحدود مدت کے لیے چلا گیا۔ چند پل اس پر نظریں جمانے کے بعد ختیجہ نے خاموشی سے رخ موڑ لیا اور اپنے کام میں مشغول ہوگی۔ بتائیں نا بوا، کیا ہوا؟ بے تحاشا ہمدردیاں سمیٹ کر وہ فکرمندانہ انداز میں پھر سے گویا ہوئی، لیکن ختیجہ متوجہ نہ تھی۔ دوسرے پل ساریہ شرمندگیوں میں گر گئی، اس طرح نظر انداز کرنا برداشت نہ کر سکی۔ ٹھیک ہے، بیلا سے پوچھ لیتی ہوں، کہتی وہ باہر کی طرف بڑھی۔ ساریہ بی بی، یہ سب آپ کی مہربانی کا نتیجہ ہے، اب انجان کیوں بن رہی ہیں؟ ختیجہ کی کاٹدار تلخ آواز پر باہر جاتی ساریہ کے قدم تھم گئے۔ یہ آپ کی غلط فہمی ہے ختیجہ بوا، اگر زرگم کو مجھ سے محبت ہے تو اس میں میرا کیا قصور؟ تایا ابا اس سے شادی بیلا سے کرنا چاہتے تھے، جب زرگم ایسا نہیں چاہتا اور بھاگ گیا تو اس میں میرا کیا قصور؟ ساریہ لکھانی بے پرواہی سے گردن کڑا کر بولی تو ختیجہ نے پلٹ کر اس کو دیکھا۔ بے شرمی کی بھی حد ہوتی ہے ساریہ بی بی، اور آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ زرگم کس کو چاہتا ہے، اور آپ مت بھولیں کہ اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے اور انصاف کرنے والا ہے۔ اس معصوم ماں کی بچی کے ہاتھوں پر مہندی رچنے والی تھی، مہندی کا جوڑا تیار کیے وہ چوڑیوں سے کلائیاں سجانے کو تھی، تو آپ نے اس کی آنکھوں کو آنسوں سے بھر دیا۔ ساریہ وہیں کھڑی رہی، پھر کچھ سوچ کر بیلا لکھانی کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ ساریہ، دھوکہ کیا، اس نے میرے ساتھ چھوڑ کر چلا گیا۔ ساریہ اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو ہر طرف پڑی ٹوٹی چوڑیاں بکھری پڑی تھیں، اور اس سے زیادہ بری حالت بیلا کی تھی۔ بکھرے ہوئے باہر رو رو کر آنکھوں کا کاجل گالوں پر پھیل رہا تھا۔ ساریہ کو دیکھتے ہی بھاگ کر اس کی لپٹ کر رونے لگی، اتنی شدت سے روئی کہ ساریہ بھی بلکھلا گئی۔ صبر بیلا، صبر، حوصلے سے کام لو پلیز، رونا بند کرو، کچھ نہیں ہوگا۔ وہ اس کے آنسو صاف کرتی اس کو چپ کرانے لگی۔ تم نے ہمیشہ یہی کہا کہ کچھ نہیں ہوگا، لیکن ایسا کچھ بھی نہ ہوا، میری ہی غلطی ہے۔ میں نے تمہاری بات مان کر زرگم سے بولا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں، مجھے اس سے پیار نہیں، لیکن میں اس کے بغیر نہیں رہ سکوں گی ساریہ، میں مر جاؤں گی۔ وہ ایک بار پھر اس کے گلے لگ کر رونے لگ گئی تو ساریہ سکتے میں آ گئی۔ ساریہ بی بی، آپ جائیں یہاں سے۔ ختیجہ بوا جانے کب آئی اور بیلا کو ساریہ سے الگ کرتی ہوئی ساریہ کے کنگ چہرے کی طرف ناگواری سے دیکھتے بولی، اور بیلا کا ہاتھ پکڑ کے اس کو بیڈ پر بٹھا کر اس کے بکھرے بال سمیٹنے لگی۔ اور ساریہ لکھانی کتنی دیر وہاں کھڑی ان کو دیکھتی رہی اور پلٹ کر باہر نکل گئی۔ اوہ، جیسے بڑی ہمدرد ہے نا؟ اس کے جاتے ہی ختیجہ بوا بڑبڑائی۔ بیلا، آپ کو کسی کے سامنے رونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ہمت سے کام لینا ہے۔ کچھ لوگ آپ کو ٹوٹا ہوا ہی دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ ان کے سامنے یوں بکھر جائیں گی تو خوشی ہی ہوگی نا کہ وہ کامیاب ہو گئے ہیں۔ ختیجہ بوا اس کے باز لاتی اس کو سمجھا رہی تھی۔ آپ دل چھوٹا نہ کریں، زرگم واپس آئے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ اس کے آنسو صاف کرتی بولی۔
बुआ जरगम ने बहुत बुरा किया मेरे साथ, बहुत गलत टाइम पर इसने मुझे छोड़ा। मैं इसको कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी भी नहीं। बेला भराए हुए लहजे में, ज़िद्दी लहजे में बोली। तो खदीजा बुआ ने इसको देखा। सारी गलती जरगम की तो नहीं बेला, इसके यूं चले जाने पर आपका भी हाथ है और बहुत से लोग मुलविस हैं। आपकी ज़िद करने की बजाय ये बात समझनी चाहिए। खदीजा बुआ को दोनों अजीज थे और वो इनका भला ही चाह रही थी, लेकिन वो किसी का भी नाम लेने से गुरेजा थी। हाँ बुआ, मेरी ही गलती है, वो उड़ते हुए गुस्से से बोली। जरगम आपके लिए खत देकर गया है। खदीजा बुआ ने इसको बताया तो उसने पलट कर इनको देखा। मुझे ज़रूरत नहीं इसके खत की बुआ, आप कहती हैं ना मेरी गलती है, लेकिन ये देखें। बेला चलती हुई उनके मुकाबले आ खड़ी हुई और मेहंदी, चूड़ियाँ और पीले जोड़े से सजे थाल इनके सामने करते हुए बोली, क्या जरगम को एक बार भी ये ख्याल नहीं आया कि मेरे हाथों पर इसके नाम की मेहंदी सजने वाली है? एक बार भी इसको ये ख्याल नहीं आया कि इसके यूं चले जाने पर मेरे दिल पर क्या गुजरेगी? एक बार इसने ये नहीं सोचा कि बाबा क्या कहेंगे लोगों से? 2 दिन बाद मेहंदी की रस्म है, दर्जनों लोग मधु हैं इन सब के सामने। बाबा कहते कहते बेला की आवाज़ भर गई और वो रोती चली गई। मेरे नाम खत लिखने का मतलब बनता है बुआ? वो आंसू साफ करती इनसे पूछ रही थी। बेला बेटा, आप फिर गलत सोच रही हैं। एक बार जरगम का खत पढ़ लो, हो सकता है इसने आपको बताया हो वो क्यों गया। वो इतना पत्थर दिल नहीं कि यूं छोटी सी गलतफहमी पर इस तरह आपको छोड़कर चला जाए। खदीजा बुआ ने इसके बनाव सिंगार की तरफ इशारा करके कहा तो वो रुख मोड़ गई। ये लो खत। खदीजा बुआ ने हाथ में दबे कागज़ को इसके तरफ बढ़ाया तो वो कुछ देर इनके बड़े हाथ को देखती रही। फिर खत इनके हाथ से लेकर बेड के साइड टेबल की ड्रॉर में रखकर खुद चेंज करने चलेगी तो खदीजा बुआ वहीं खड़ी रह गई। क्या बात है सारिया, कब से देख रही हूँ गुमसुम बैठी हो? फातिमा काफ़ी देर से बुत बनी बैठी सारिया को देख रही थी, जो गहरी सोच में डूबी थी। आखिर इनसे रहा ना गया तो पूछने लगी, सारिया वो टिस से मिस ना हुई? तो फातिमा को तशवीश लाहक हुई कि हर दम चहकने वाली सारिया को आखिर आज हुआ क्या, जो घुटनों में यूं ही बैठी, घंटों यूं ही बैठी, न जाने कौन सी सोचों में डूबी किन उलझनों को सुलझा रही है। वो तो उठकर इसके पास आ खड़ी हुई। जी जी मामा, वो यूं चूकी जैसे इसके वजूद से बेखबर हो। क्या बात है, कब से देख रही हूँ इस तरह गुमसुम हो? खाना भी नहीं खाया, सब खैरियत है ना? वो इसके बेड के पास आकर कुर्सी पर बैठते हुए पूछ रही थी। मामा आपको पता है जरगम लखानी लाज छोड़कर शायद सारे रिश्ते तोड़कर चला गया। सारिया ने इसी खामोश लहजे में इनको बता के इनकी तरफ देखा तो नजरें चुरा गई। ये तो अच्छा हुआ, अब वो जहाँ कहीं भी गया है तुम इसका नंबर ज़रूर हासिल कर लेना, फिर जब वो वापस आएगा तो तुम्हारे हक में बोले तुम बस इससे रब्ता ज़रूर रखना। फातिमा राजदराना अंदाज में धीमे लहजे में इसको हदायत देने लगी तो वो जैसे भरी पड़ बैठी थी। मामा प्लीज़ बस करें, कब तक आप ऐसा करती रहेंगी? वो नफरत से इनका हाथ झटकते हुए बोली। लो मैंने क्या किया है? वो नागवारी से बोली। जरगम अपनी मर्जी से गया है ना, मैंने भेजा ना, तुमने फिर तुम्हें क्या है? फातिमा बेपरवाही से बोली। हाँ ना, मैंने भेजा ना आपने, लेकिन वो क्यों गया है? आप क्यों भूल रही हैं? सारिया तंजीह नज़रों से इनकी तरफ देखती बोली। तो फातिमा सटपटा उठ खड़ी हुई। तुम खा मुझे और अपने आप को इल्ज़ाम ठहरा कर सबकी नज़रों में मुझे बना रही हो। फातिमा अपने आप को हक बजानब ही समझ रही थी। नहीं मामा, ये सब खामखा नहीं, ये गलत है। वो फातिमा को समझाते रसान से बोली। तुम्हें ज़्यादा हमदर्दी दिखाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही मैं ना समझ हूँ जो मुझे समझा रही हो। मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हारा भला ही चाहती हूँ। वो हत्थे से उखड़ कर तेज़ लहजे में बोली तो इसका हलकता कड़वा हो गया। मामा आपने बेला को रोते देखा है, इसका मुझ पर एतबार देखा है, बाकी सबकी नज़रों में अपने लिए और मेरे लिए नफरत देखी है। सारी बेबसी से भराई आवाज़ में इनको बता रही थी। वो यकटक इसकी तरफ देख रही थी। आपने ये कुछ भी नहीं देखा मामा, आप सिर्फ अपने बारे में सोच रही हैं। आप सिर्फ मुझे मेरी खुशियाँ दिला रही हैं मामा। मैं किसी के आंसू पर अपनी खुशियों का महल तमीर नहीं करना चाहती। मेरी और आपकी वजह से यहाँ इस लाखानी लाज में लोग तंग हो रहे हैं। मैंने ही जरगम को बेला को छोड़ने पर मजबूर किया और अब सब ठीक करना है। रोते हुए फातिमा को बता रही थी। फातिमा जैसे हवास बाख्ता हो गई। ये गज़ब कभी ना करना सारिया, वो दांत पीसते हुए इसका हाथ दबोचती हुई बोली। मामा, वो फातिमा का हाथ झटक उठ खड़ी हुई। मामा बेला मुझे अच्छा समझती है, लेकिन मैं इसको धोखा दे रही हूँ। नहीं मामा, अब और नहीं। वो तेज़ी से चप्पल में पाँव फंसाते हुए बोले जा रही थी और फातिमा इसको देखे जा रही थी। यकीनन इसका दिमागी तवाज़ुन बिगड़ चुका है। फातिमा इसको बाजू से पकड़कर दोबारा बेड पर पटका। खबरदार, जो किसी को एक लफ्ज़ भी कहा तुम भूल गई हो इस लखानी लाज ने तुम्हारी माँ के साथ क्या सलूक रवा रखा है, और तुम सबको छोड़कर अपने बाप का
رویہ دیکھا ہے؟ ہم دونوں لاوارثوں کی طرح رہ رہے ہیں اور تم اس بیلا کے لیے لڑ رہی ہو جس نے ہمیشہ تمہیں نیچا رکھا، ہمیشہ تمہاری حق تلفی کی۔ میں نے ان سب کو تباہ برباد نہ کر دیا تو میرا نام بھی فاطمہ نہیں۔ وہ کسی خونخوار شیرنی کی طرح دھاڑ رہی تھی۔ تمہاری شادی زرگم سے ہی ہوگی، یہ میرا فیصلہ ہے۔ اب تم جلد از جلد زرگم سے رابطہ کرو۔ کسی شرم یا جھجک کی قطعی ضرورت نہیں۔ اپنی چیز، اپنا حق لینا کوئی غلط بات نہیں ہے۔ اب وہ قدرے نرم لہجے میں بول رہی تھی۔ تم بیلا سے دور رہو اور یہاں سے کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہارا کھانا اور باقی ضرورت کی چیزیں تم تک پہنچ جایا کریں گی، سمجھی؟ سمجھ میں آئی نا میری بات؟ وہ انتہائی شفقت سے بولتی رہی اور ساریہ ڈبڈباتی آنکھوں کے ساتھ ان کو دیکھے جا رہی تھی۔ اپنی بات ختم کر کے فاطمہ لکھانی دوسرے ہی پل اس کے کمرے سے نکل گئی، لیکن جاتے جاتے دروازہ لاک کرنا نہ بھولی تھی، گویا اس کو قید کر دیا۔ ماں کے ان اعتبار پر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ آنسو بہانے سے مسئلے حل نہیں ہوتے جب تک ان کے خلاف کوئی لاحلہ عمل نہ اختیار کیا جائے۔ ہاتھ کی بوجھ سے آنکھیں رگڑتی اٹھ بیٹھی۔ ذہن مسلسل سوچوں کی وادیوں میں گم رہا تھا۔ اچانک ذہن میں ایک روشنی کا ستارہ جھلملایا اور ایک پھیکی مسکان اس کے ہونٹوں پر آ کر رک گئی۔ وہ مطمئن تھی اب ایک کفارہ ادا کرنا ہے اور اپنی خوشی کی قربانی تو دینی ہی پڑے گی، اور اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اب اس نے بھی صبر کرنا اور اپنی اور فاطمہ لکھانی کی کھوئی عزت واپس لانی ہے۔ ایک نئے عزم کے ساتھ وہ اس ستارے کے گرد پہلے بادل ہٹانے کی پلان سوچتی چلی گئی۔ رات کا پہلا پہر تھا اور ابھی تک بستر پر لیٹ نہ سکی تھی۔ دل کسی طور پر اس انہونی کو قبول نہیں کر رہا تھا۔ آخر کیوں زرگم نے ایسا؟ یہ وہ گتھی تھی جس کو وہ صبح سے رات کے اس پہر تک مسلسل سلجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اپنی کوئی بھی ادائی اس کے ذہن میں نہ آ رہی تھی۔ پھر زرگم نے کن وعدہ خلافیوں کی بنا پر انتہائی قدم اٹھائے، وہ سمجھ نہ پا رہی تھی۔ اب مسلسل سوچ سے دماغی رگیں پھٹنے لگی تھی، سوچنے کی صلاحیت بھی دم توڑ رہی تھی۔ اس نے ایک نظر آسمان پر چاند کو دیکھا اور ڈبڈباتی آنکھوں کے ساتھ بیڈ کی جانب بڑھ گئی۔ اب تھوڑا ریسٹ کر لینا ہی عقل مندی ہوگی، اور وہ بستر پر لیٹ گئی، آنکھیں موندے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ بیلا بیٹا، نہ جانے کتنے پل بیتے جب ختیجہ بوا کی آواز پر اس نے آنکھیں کھولی تو سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ بوا، میرا سر بہت درد کر رہا ہے، وہ اٹھتے ہوئے مدھم لہجے میں بولی تو ختیجہ بوا اس کے پاس آ کر اس کے بال سمیٹنے لگی۔ آپ اٹھو، فریش ہو، میں ناشتہ لاتی ہوں، ناشتہ کر کے ٹیبلٹ لو، پھر سر میں آئل لگاتی ہوں۔ ختیجہ بوا اس کو اٹھاتے ہوئے بولی تو سرس بات میں ہلاتے ان کا ہاتھ پکڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کچھ دیر بعد تولے سے منہ صاف کرتی دھیمی رفتار سے چلتی اپنے کمرے میں داخل ہو رہی تھی کہ موبائل کی بجتی گھنٹی نے یکدم قدم روک دیے۔ پھر اسی رفتار سے چلتی موبائل کی طرف بڑھی تو انجانا نمبر دیکھ کر لمحہ بھر چونکی اور پھر آف کا بٹن پش کر دیا کہ نہ جانے کون ہے، اور اس وقت موڈ ایسا نہیں تھا کہ وہ کسی انجانے سے مغز ماری کی جائے۔ موبائل واپس رکھ کر پلٹی ہی تھی کہ بیپ کی آواز پر پھر چونکی میسج اوپن کرتے ہی حیران رہ گئی، یہ کون ہے؟ لیکن وہ واپس میسج کرنے کے لیے قطعی انٹرسٹڈ نہیں تھی۔ موبائل واپس رکھ کر بیڈ پر بیٹھ گئی اور سوچوں کے محور ایک بار پھر وہی دشمن جان تھا۔ کیوں کیا ایسا زرگم عباسی؟ کیوں کس جرم کی سزا دی؟ وہ بھیگی پلکوں کے ساتھ دل ہی دل میں اس سے ہم کلام تھی، لیکن وہ سن کہاں رہا تھا؟ کیا محبت کرنا ایسا جرم ہے اس کی یہ سزا دی جائے؟ زرگم عباسی، پھر کہاں کمی رہ گئی؟ میں نے کیا غلط کیا؟ بہتے آنسو کے ساتھ وہ دل ہی دل میں اس سے لڑ رہی تھی کہ موبائل کی بجتی گھنٹی نے اس کے غصیلے جذبات اور باغانہ سوچ کو منتشر کر دیا۔ ہیلو، نمبر دیکھے بنا اس نے یس کا بٹن پش کیا۔ کون؟ اس کو اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا تھا۔ زرگم عباسی، تم؟ دوسری پل ہی آنسو صاف کرتی اپنے جذبات پر قابو پاتی وہ کرخت لہجے میں بولی، کیسی ہو بیلا؟ وہ مدھم لہجے میں دریافت کر رہا تھا۔ دوبارہ میرا نام نہ لینا زرگم، اور نہ ہی مجھے فون کرنا، کہہ کر بیلا نے موبائل سوئچ آف کر دیا۔ کیا بات ہے بیٹا؟ ختیجہ بوا آئل کی بوتل اٹھائی اس کے کمرے میں آئی تو بیلا دونوں ہاتھ بیڈ پر لٹکائے ٹانگیں لٹکائے بیٹھی کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ بیلا بیٹا کیا ہوا ہے؟ سب ٹھیک ہے نا؟ ان کے آنے پر بھی وہ اس کے خسار سے نہ نکلی تو ختیجہ بوا کی تشویش لاحق ہوئی، اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے اسے پوچھنے لگی تو وہ چونک اٹھی۔ کچھ نہیں بوا، بس یوں ہی، وہ بھرائی آواز میں بولی تو ختیجہ اس کے پاس بیٹھ کے اس کو تسلی دینے لگی۔ ختیجہ بوا ان کے کندھے پر سر رکھے وہ پھر سے بولی، ہاں بولو میرا بیٹا، کیا بات ہے؟ وہ اس کا ہاتھ سلاتے ہوئے بولی، بوا ایک بات پوچھوں؟ سچ بتائیں گی نا؟ وہ ان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی تو انہوں نے سوائے نظروں سے اسے دیکھا اور سرس بات میں ہلا دیا۔ بوا، زرگم عباسی کون ہے؟ لکھانی لاج سے اس کا کیا رشتہ ہے بوا؟ وہ ان کے چہرے پر نظریں جمائے ہوئے تھی، لیکن ختیجہ بوا نظریں چرائے بیٹھی تھی۔ ایسی بات نہیں ہے بیلا بیٹا، آپ اپ سیٹ ہیں اس لیے اس طرح کے وسوسے ذہن میں اٹھ رہے ہیں۔ آپ آرام کرو، نیند آئے تو سو جاؤ، جب جاگو گی تو مائنڈ فریش ہو جائے گا، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔
आपको बस हिम्मत से काम लेना होगा। खदीजा इसको समझाते हुए उठ खड़ी हुई। बुआ बेला ने इनका हाथ पकड़कर रोका। ठीक है बुआ, मैं मानती हूँ सब ठीक होगा। जरगम को कोई ज़रूरी काम होगा तभी वो इस वक्त गया। बाबा को यही ठीक लगा होगा कि जरगम को जाने की इजाज़त दे दी जाए। लेकिन बुआ, जरगम अब्बासी का लखानी लाज से क्या रिश्ता है? वो इस वक्त क्यों गया? और किसी ने कुछ नहीं कहा और ना ही कोई इसके खिलाफ हो रहा है। बेला खदीजा बुआ से वो सवाल पूछ रही थी जिसका जिक्र बरसों नहीं हुआ था और ना ही किसी को इस बात को खरीदने की इजाज़त थी। लेकिन बेला आज इन सवालों को दोहरा रही थी। जरगम अब्बासी का लखानी लाज के मकीनों से क्या रिश्ता है? प्लीज़ बुआ, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी, वादा करती हूँ। मुझे जानना है बुआ, प्लीज़। खदीजा का हाथ पकड़े उनके सामने खड़ी मिन्नत भरे लहजे में बोल रही थी तो खदीजा का दिल पिसने लगा। तो इसका हाथ पकड़कर सुलाते हुए बोली, इसको बेड पर बैठाकर खुद भी बैठ गई। न जाने कितने घंटे बीत गए थे। सैकड़ों पल बिना आहट किए गुजरते चले जा रहे थे। सूरज अपनी किरणें समेटे मगरिब की जानिब रवा दवा था। वो नदामतों में घिरी अपने बिस्तर पर ऊंधे मुंह लेटी मुसलसल सोचे जा रही थी। लेकिन सोचों की गुत्थी इस कदर उलझ चुकी थी कि कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा था। लेकिन घटा टॉप अंधेरे में उम्मीद का मध्यम सा दिया अच्छी खासी रोशनी कर देता है। वो भी इस दिए को हाथ में पकड़े खड़ी थी। लेकिन सफ़र कहाँ से शुरू करें, मंजिल की निशानदही कौन सा रास्ता कर रहा है, वो बेखबर थी। बाहर से दरवाज़ा खोलने की आवाज़ पर वो चूंकि थी। उम्मीद की डोर का सिरा भी छूट गया था। अब वो मुकम्मल बेदार थी। सारिया, सो रही हो क्या? उठो, खाना खा लो। फातिमा लखानी खाने की ट्रे हाथ में पकड़े खड़ी थी। लेकिन सारी आंख बंद किए इसी तरह पड़ी रही। फातिमा कुछ देर खड़ी इसके जागने का इंतजार करती रही और फिर वापस चली गई। दरवाज़ा दोबारा बंद होने की आवाज़ के साथ ही वो उठ बैठी। सामने ही टेबल पर रखी ट्रे पर नज़र पड़ी तो उठकर इसके पास जा खड़ी हुई। गिलास में पानी डालकर घूंट भरा तो प्यास की शिद्दत का अंदाज़ा हुआ। नवाला तोड़ने को हाथ बढ़ाई था कि फातिमा लखानी दूध का गिलास लिए अंदर दाखिल हुई तो यकदम इसका दिल उचाट हो गया और खाने से हाथ खींच लिया। ये लो, दूध भी पी लो, सुबह से कुछ नहीं खाया तुमने। फातिहा ने मुस्कान के साथ इसका हाथ पकड़कर दूध का गिलास इसको थमाया तो वो इनको देखी रहेगी। मामा, इसने गिलास पकड़े बेड की जानिब बढ़ते इनको पुकारा तो फातिमा सवाल नज़रों से इसको देखने लगी। मामा, मुझे यूँ कैद करने से क्या मैं जरगम से रब्ता कर सकूँगी? अगर मैं बाहर निकलूँगी, बेला या खदीजा बुआ से मिलूँगी तो ही किसी तरह जरगम का पता चल सकेगा ना कि वो कहाँ है। मुझे यकीन है कि जरगम बेला से ज़रूर रब्ता करके अपनी सफाई देने की कोशिश करेगा। और आप तो जानती हैं कि बेला मुझसे हर बात शेयर करती है। वो कनखियों से फातिमा को देखती देखती बोल रही थी और पल भर में सारिया के अंदर इत्मीनान की लहर सी दौड़ गई। फातिमा के चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो सारिया की इस पॉइंट से मुत्तफिक है। उन्होंने इसको देखा तो इसने दूध का गिलास मुंह से लगा लिया। हाँ ठीक है, लेकिन याद रखना तुमने जरगम को अपनी तरह राग़िब करना है, इसको अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाना है। मुझे पता है कि तुमसे कितनी मोहब्बत करती हो, तुम इससे कितनी मोहब्बत करती हो। बस इसको भी इस बात का यकीन दिलाना है। फिर देखना तुम कैसे ढेर सारी खुशियाँ मिलेंगी। वो मुस्कुराते हुए पलट गई तो सारिया की नज़रों ने दूर तक इसका ताक़ुब किया। माँ का दिल भी कितना अजीब होता है। अपनी औलाद की खुशियों के लिए किसी और की ख्वाबों की महल को मस्मार करने के लिए क्या कर गुजरती है, लेकिन अपनी औलाद की पलक पर आंसू का एक कतरा तक नहीं देख सकती। एक औरत कितनी ही बुरी हो, लेकिन एक माँ अपनी औलाद के हक पर डाका नहीं डालने देती। सारी दरवाजे पर नजरें जमाए अपनी माँ के बारे में सोचे जा रही थी। मेरी माँ भी एक ऐसी औरत है जिसने अपने साथ हुआ हर सितम बर्दाश्त किया, लेकिन मेरे लिए वो आखिरी हदों तक जा रही है। लेकिन ये गलत है। मेरी मामा को ये समझना होगा कि जरगा मेरा नहीं है। वो दिल पर पत्थर रखे खुद कलामी करती उठ खड़ी हुई थी और कदम बाहर के जाने बढ़ा दिए तो दिल में जहाँ बेशुमार टीसें उठ रही थी वहाँ एक इत्मीनान की लहर भी मौजूद थी। देखो बेटा, कुछ बातें आपको अभी समझ नहीं आ सकती। इनको समझाने के लिए उम्र दरकार होती है, क्योंकि वो आपको ज़िंदगी गुजारने के तजर्बे वक़्त की ऊंच नीच और रिश्तों की भट्टी में तप कर सीखनी पड़ती हैं। अभी आपका जहन बहुत मासूम है। आपने लखानी लाज से बाहर की दुनिया देखी ही नहीं है। अभी आपकी दुनिया तो लखानी लाज के चंद लोगों से शुरू हो गई, नी पर ख़त्म हो रही है। बुआ, आप क्या कह रही हैं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। कौन सी बातें मैं नहीं समझ सकती? मैंने एक सीधा सा सवाल पूछा था कि जरगम कौन है और इसका हम सब से क्या रिश्ता है। खदीजा के ज़ू मैनी बातों पर उलझती मुँह बसूरती वो बोली तो धीमे से मुस्कुरा दी। कुछ सवाल सीधे तो होते हैं, लेकिन इनके सीनों में बहुत से गंभीर तूफान दफन होते हैं और अगर इनको छेड़ा जाए तो गम गुस्से की ज़ोर आवर बेमेहर मौजें वो सब कुछ बहा कर ले जाती है जिन पर बरसों से ज़ब्त और बर्दाश्त का बंधन बना होता है। इसलिए बेला बेटा, इन ज़ख्मों पर खंडर जमा रहने दो। इस राख को खरीदने से हाथ जख्मी हो गए या काले। खतीजा मुसलसल पहेलियाँ बुझा रही थी और बेला किंग सीन को देखे जा रही थी।
खदीजा बुआ कुछ नहीं बताना तो ना बताएं, मगर प्लीज़ इस तरह की बातें करके मुझे मज़ीद उलझाएं तो नहीं ना। बेला कुताही अंदाज में बोली तो खदीजा एक नज़र इसको देखकर रह गई। सारी गलती फातिमा की है, जिसकी बुनियाद शक और ज़िद की वजह से आज जरगम अपनी असली पहचान से महरूम है। खदीजा ने अपने महज ठहरे ठहरे लहजे में बोलना शुरू किया तो जहाँ बेला चूंकि वहाँ फातिमा का नाम सुनते ही सारिया के कदम भी जम गए। क्या फातिमा चची की गलती? क्या मतलब बुआ? बेला की हैरत सवा नेज़े पर थी। सारिया भी दम सदाए खड़ी थी। सारिया, चंदा यहाँ क्यों खड़ी हो? अब तबीयत कैसी है? बाहर से आती साइदा की आवाज़ ने खतीजा और बेला दोनों को चौंका दिया। कुछ नहीं फूफो, वो मैं बेला से मिलने अंदर जा रही थी। सारी की घबराई हुई आवाज़ माथों से टकराई तो खतीजा ने बेला को लेट जाने का इशारा किया। चलो शाबाश, अंदर चलो, बेला अंदर ही है। सादिया इसको लिए अंदर दाखिल हुई तो खतीजा ने सारिया को देखा। इसकी उड़ी रंगत, सटपटाया अंदाज साफ जाहिर था कि इसने इनकी बातें सुनी हैं। वो छोटे छोटे कदम उठाती बेला के पास आकर रुकी तो बेला ने एक नज़र खतीजा बुआ को देखा, जो नागवारी से सारिया पर नज़रें जमाए बैठी थी। लेकिन बेला की समझ में ना आया, कुछ ना आ रहा था। बेला आखिर से सारिया का हाथ पकड़ के अपने पास बैठाया। सारिया बेला के पास बैठी मुसलसल नज़रें झुकाई किसी सोच में गुम थी। अच्छा बेला बेटा, अब रेस्ट करो, मैं खाना भिजवाती हूँ। वो सारिया को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करती वहाँ से उठ खड़ी हुई तो बेला को खतीजा बुआ का रवैया अच्छा ना लगा। इसने सारिया को देखा, जो डबडबाती नज़रों से खतीजा बुआ को देख रही थी। खतीजा बुआ, बेला इनको बुलाने ही लगी थी कि सारिया की भराई आवाज़ समाज से टकराती तो उसने यकदम सारिया को देखा। खतीजा के कदम रुके लेकिन वह पलटी नहीं थी। खतीजा बुआ, मेरी मामा ने क्या किया था? सारिया छोटे छोटे कदम उठाती इनके पीछे जा खड़ी हुई तो इसके सवाल पर खतीजा ने पलट कर इसको देखा तो इनके लबों पर बहुत तंजिया मुस्कुराहट उभरी थी। रहने दे सारे बीबी, आप इन झमेलों में ना ही पड़े तो अच्छा है। वो हाथ ऊंचा करके बोली और कदम वापसी बाहर की जानिब बढ़ाने चाहे, लेकिन सारे ने इनका हाथ पकड़कर इनको रोक लिया। खतीजा बुआ, मैं जानती हूँ आप ही क्या इस घर का कोई भी फर्द मुझे और मामा को पसंद नहीं करता। यहाँ तक कि बाबा भी हमसे हमेशा दूर रहे हैं। क्या मेरी मामा का ये कसूर कभी माफ़ नहीं होगा कि उन्होंने बाबा से प्यार किया? और क्या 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 कहा? बाबा से प्यार? खतीजा बुआ ने इसकी बात काट कर तेज़ लहजे में कहा, क्या मतलब? क्या ये सच नहीं है बुआ? सारे सटपटाए लहजे में बोली, जबकि बेला किंग बैठी इनकी बातों को समझने की कोशिश कर रही थी। अपनी मम्मा से ही पूछो कि ये कितना सच है। वो इसका हाथ झटकते हुए बोली, नहीं हुआ, वो यकदम इनके रास्ते में नहीं बुआ, वो यकदम इनके रास्ते में आई। मैं भी वादा करती हूँ बुआ, कभी किसी को नहीं पता चलने दूंगी। सारे सच्चाई से वाकिफ़ हो। आज आप मुझे बताएं कि आखिर वो क्या वजह है जिसकी बिना पर लखानी लाज का हर फर्द मम्मा से नफरत करता है और सारे लखानी को ना करदा गुनाहों की सज़ा क्यों मिल रही है? प्लीज़ बुआ, मैं अपनी अपनी मम्मा को अपने सामने सर झुकाए नहीं देख सकती, मुझे बताएं। वो आंसू बहाती हाथ जोड़े इनके सामने खड़ी थी और खतीजा बुआ हैरान इससे इसी को देखे जा रही थी। इसे सूरत हाल सारिया के तर्ज कलाम पर बिला हैरत की भी सवा नेज़े पर थी। बुआ, बेला के साथ जो भी हुआ इसकी मैं माफ़ी मांगने आई थी यहाँ। आप दोनों की बातें मैं जानबूझकर नहीं सुनी। मामा का नाम लिया आपने, मुझे तजस्सुस हुआ और मैं रुक गई। खतीजा ने मशकूक नज़रों से इसको देखा तो सारी खामोश हो गई। बुआ, मुझे समझ नहीं आ रहा, अगर गलती मेरी मामा की है तो फिर मेरी मामा मेरी शादी जरगम से क्यों कराना चाह रही हैं? सारिया पुरसोच अंदाज में खतीजा से मुखातिब थी तो इस बात पर वो भी चूंकि शायद वो तारीख को दोहराना नहीं चाहती इसलिए। खतीजा इस पर नज़रें जमाए बोली, सारिया बेटा, सबको माफ़ कर देना। तुम नाहक सबकी नफ़रत का निशाना बनी हो, लेकिन इसमें भी कसूरवार फातिमा ही है। खदीजा को इसके आंसू में नदामा नजर आई तो वो सारिया को अपने साथ लगाए मध्यम आवाज़ में बोली तो सारिया ज़ोर कतार रोती चली गई। मुझे माफ़ कर देना बेला, मेरी वजह से जरगम। ओह, बेला ने इसको चुप रहने का इशारा किया। जरगम ने ज़रूरी काम से जाना था इसलिए वो चला गया है, तुम्हारी या किसी वजह से नहीं। सब ठीक होगा। बेला इसके पास बैठते इसके बाजू पर हाथ रखते मध्यम मुस्कान के साथ बोली तो खतीजा बुआ ने भी इसे देखा। ये इन दोनों की बात है जब मैं ये दोनों दिनों की बात है जब मैं लखानी लाज में आई थी। वो दोनों बैठी तो खदीजा ने इन दोनों को सब बताने के लिए अपनी बात शुरू की। खतीजा बुआ, आप कौन हैं? बेला के मासूम से सवाल पर खतीजा और सारी दोनों ही हंस पड़ी। नहीं, मेरा मतलब है आप यहाँ पर कैसे आई? बेला ने अपनी बात क्लियर की। मेरा आप लोगों से कोई खून खून का रिश्ता नहीं है बेटा, यूँ समझ लो लखानी लाज ने एक लावारिस बेसहारा को आसरा दिया, 2 वक्त की रोटी सच पाने को छत और इज्जत दी। खदीजा मध्यम आवाज़ में खोए खोए लहजे में बोली, नहीं बुआ, आप हमारी अपनी हो, बहुत ज़्यादा अपनी। आपके बगैर तो मैं रह ही नहीं सकती। बेला इनसे लगती जज्बाती लहजे में बोली, मुर्तज़ा लखानी तुम लोगों के दादा अजीब ही इंसान थे। इनकी समझ नहीं आती थी कि अच्छे हैं कि बुरे।
خدیجہ بوا ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ بیلا اور ساری ان کے چہرے پر نظریں گاڑے سن رہی تھی۔ لوگ ہمیشہ لوگوں کی مدد کرتے تھے، باروب انسان تھے، پورے علاقے میں ان کا دبدبا تھا، ایماندار تھے، غلط بات پر خوب طیش میں آتے تھے، جس وجہ سے لوگ ان سے ڈرتے تھے۔ ان کی 2 اولادیں، مجید الحسن لکھانی تمہارے پاپا، انہوں نے سارے کی طرف اشارہ کیا، اور علی الحسن لکھانی تمہارے پاپا۔ پھر بیلا کو کہا۔ سب کچھ ٹھیک تھا، کپڑے کا بزنس تھا جو خوب چل رہا تھا، اسی کو آگے بڑھا کر آج مجید الحسن اور علی الحسن کتنی فیکٹری بنائی ہے۔ مرتضیٰ لکھانی کے ایک بھائی تھے عبدالحق لکھانی، جو اپنی شادی کے 7 مہینے بعد کار ایکسیڈنٹ میں چل بسے۔ ان کے جانے کے 5 مہینے بعد اندلیب کے ہاں سعیدہ کا جنم ہوا، اور سعیدہ کوئی 4-5 ماہ کی ہی تھی کہ بڑوں کی باہمی رضامندی سے اندلیب کا نکاح اس کے چچا زاد سے کر دیا، اور سعیدہ مرتضیٰ لکھانی اور فریحہ کی زیر نگرانی آ گئی۔ چونکہ سعیدہ بہت چھوٹی تھی تو فریحہ نے اس کو ماں کی طرح پالا، اور یوں سعیدہ علی الحسن اور مجید الحسن کی دودھ پلائی بہن بن گئی، اور وہ دونوں بھائیوں کو بہت عزیز بھی رہی۔ اس پر جان چھڑکتے تھے، لیکن خاندانوں کے 1000 بکھیڑے ہوتے ہیں بیٹا، جو ہی انہیں کو سمجھ آتے ہیں جن پر بیت رہی ہوتی ہے۔ فاطمہ اور نسرین دونوں بہنیں تھیں۔ کیا؟ خدیجہ بوا نے پل کی پل ان کو دیکھا، جانتی تھی کہ ان دونوں کو نہیں پتہ ہوگا۔ ہاں یہ سچ ہے، لیکن آدھا ادھورا۔ خدیجہ گہرا سانس لیتے ہوئے بولی۔ کیا مطلب آدھا ادھورا کیسے؟ سارے تیز لہجے میں بولی تو بیلا نے بھی اس کی طرف دیکھا۔ آدھا ادھورا ایسے کہ دونوں سوتیلی بہنیں تھیں۔ فاطمہ نے کبھی اس کو اپنی بہن نہیں جانا۔ بدرالنساء نے چاہا کہ فاطمہ کی شادی علی الحسن سے ہو، اور فاطمہ بھی انہی کی جیسے ان کے نقش قدم پر چلنے لگی، لیکن علی الحسن کی طبیعت اور اس طرح کی تھی، ان کا اور فاطمہ کا کوئی میل ملاپ نہ تھا۔ بہرحال باہمی صلاح مشورے سے ان کے گھر رشتہ لے کر گئے، لیکن فاطمہ کا نہیں، علی الحسن کے لیے نسرین کا۔ بدرالنساء نے ہاں تو کر دی، لیکن شرط رکھی کہ مجید الحسن کے لیے فاطمہ کا ہاتھ مانگے اور ابھی طے کریں۔ یوں مجید الحسن کو بتائے بغیر ان کا رشتہ فاطمہ سے طے پا گیا۔ جب مجید الحسن کو پتہ چلا تو ان کا اعتراض ایک فطرتی عمل تھا، ان کو پتہ ہی نہیں، اور ان کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ منٹوں میں بغیر سوچے سمجھے کیا گیا۔ لیکن یہ اعتراض چند دنوں کا ہی تھا، لیکن فاطمہ کا اعتراض آج تک برقرار ہے، جس میں اس نے ساریہ کو بھی بھین چڑھا رکھا ہے۔ بیلا اور ساریہ خاموش بیٹھی سب سنتی جا رہی تھی۔ خدیجہ نے ساریہ کو دیکھا تو اس کے ماتھے پر چمکتی بوندیں اس کی اندرونی کیفیت کو ظاہر کر رہی تھی۔ ساریہ بیٹا، کچھ سچ بہت کڑوے ہوتے ہیں، ان کو ہمت سے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ خدیجہ نے اس کے یخ بستہ ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ اس کو تسلی دی۔ دونوں بھائیوں کی شادی ایک ہی دن رکھی گئی اور سب بخوبی ہو گیا، لیکن اس فنکشن میں ایک انہونی یہ ہوئی کہ بدرالنساء کے بھائی محی الرحمن عباسی کے بیٹے قمر عباسی کو سعیدہ پسند آ گئی۔ محی الرحمن عباسی، قمر عباسی، زرغم عباسی۔ بیلا زیر لب بڑبڑائی تو خدیجہ بوا نے مدھم مسکان کے ساتھ اس کو دیکھا، جبکہ ساریہ خاموش بیٹھی ان کو دیکھ رہی تھی۔ مطلب زرغم سعیدہ پھوپھو کا بیٹا ہے؟ بیلا یکدم اونچی آواز میں بولی۔ خاموش! خدیجہ نے یکدم اس کو خاموش رہنے کو کہا، اور پھر کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی اور کب اور کیسے سعیدہ اور قمر عباسی کی ملاقاتیں ہوتی رہی، اور اس سارے ڈرامے کے پیچھے تمہاری نانی بدرالنساء اور فاطمہ کا ہاتھ تھا۔ لکھانی لاش میں بھونچال اس وقت آیا جب ایک صبح سعیدہ جاگی تو اس کی طبیعت خراب ہوئی، اور بار بار کیا اور ان کے چکروں نے لکھانی لاج کی دیواروں کو ہلا کر رکھ دیا۔ سعیدہ ماں بننے والی تھی، یہ خبر کسی دھماکے سے کم نہ تھی، اور اس دن پہلی بار علی الحسن اور مجید الحسن نے سعیدہ پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ اگر نسرین بیچ بچاؤ نہ کراتی تو نہ جانے کیا ہو جاتا۔ سعیدہ نے اقرار کیا کہ اس کا نکاح ہوا ہے فاطمہ اور بدرالنساء کی موجودگی میں۔ یہ سنتے ہی فاطمہ نے کہا کہ سعیدہ اس پر الزام لگا رہی ہے، اس کو اس سب کے بارے میں کچھ پتہ نہیں۔ سعیدہ اگر سچی ہے تو نکاح نامہ دکھائے، لیکن کہاں سے دکھائے؟ وہ تو فاطمہ کے پاس تھا، اس نے یہ کہہ کر کسی کو پتہ نہ چل جائے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ خدیجہ بول رہی تھی اور ساریہ اور بیلا سکتے کے عالم میں بیٹھی سن رہی تھی۔ سعیدہ روتی رہی، گڑ گڑاتی کہ اس کا نکاح ہوا ہے، لیکن نہ تو اس کے پاس نکاح نامہ تھا، نہ کوئی گواہ، اور نہ ہی وہ انسان جس سے نکاح ہوا۔ قمر عباس وہ کہاں تھے؟ ساریہ نے سوال کیا۔ نکاح کے کچھ عرصے بعد اس کا ویزا لگا اور وہ دبئی چلا گیا۔ زرغم دبئی ان کے پاس گیا ہے؟ یکدم ہی بیلا کے ذہن میں آیا۔ ہاں، زرغم انہی کے پاس گیا ہے، وہ شاید آخری سانسیں لے رہے ہیں۔ اسد راز سے ان کی طبیعت خراب ہے اور وہ معافی مانگ رہے ہیں، لیکن سعیدہ کا دل اب پتھر ہو چکا ہے، نہ وہ تو اس نے زرغم کو اپنا بیٹا مانا، نہ ہی قمر عباسی اور فاطمہ کو معاف کیا۔ بوا پھر یہ کیسے ثابت ہوا کہ سعیدہ پھوپھو سچ بول رہی ہیں اور فاطمہ چچی نے محض اپنا بدلہ لینے کے لیے ایسا کیا ہے؟ بیلا نے پھر سوال کیا۔ علی الحسن اور مجید الحسن نے بہت کھوج لگائی، لیکن کسی طرح یہ بات نہ سامنے آ سکی کہ سعیدہ جو کہہ رہی ہیں وہ سچ۔ فاطمہ خوش تھی کہ اس نے علی الحسن سے اپنی توہین کا بدلہ لے لیا ہے، کیونکہ سعیدہ علی الحسن کی ہی زیادہ لاڈلی تھی۔ پھر اس نے مجید الحسن کے کان بھرنے شروع کر دیے۔ سعیدہ نے
اپنے آپ کو کمرے میں قید کر لیا تو بس نسرین ہی تھی جس نے اس کو سنبھال رکھا تھا۔ علی الحسن کا دل کسی طور پر تسلیم نہیں کر رہا تھا کہ ان کی لاڈلی بہن جو کپڑوں کا جوڑا لیتی ہے تو ان سے پوچھتی ہے، اگر اس نے نکاح کر لیا تو یقیناً کسی کے بہکاوے میں آئی ہوگی، کیونکہ ان کو یقین تھا کہ سعیدہ اپنے کردار کو اس قدر داغدار نہیں کر سکتی، لیکن یہ مسئلہ ایسی پہلی بن چکا تھا جس کا کوئی سراغ نہ مل رہا تھا، اور سعیدہ سے لکھانی لاج کا ہر فرد قطع تعلق کر چکا تھا۔ چونکہ وہ بہت نازک دور سے گزر رہی تھی تو نسرین اس کی دیکھ بھال کرتی تھی، پھر اس نے زرگم کو جنم دیا اور بس اس نے زرگم کو جنم ہی دیا، پھر نہ اس کو بلایا نہ دیکھا۔ میں نے اور نسرین نے زرگم کی ذمہ داری اٹھائی کہ آخر اس ننھی جان کا کیا قصور، لیکن سعیدہ نہ جانے کیسی ماں تھی جس کا دل نہ گھبرایا۔ اور پھر شاید فاطمہ کی جھوٹی خوشی کا اختتام ہونے کا وقت تھا، نہ جانے کیسے فاطمہ کی پرانی اور پھر شاید فاطمہ کی جھوٹی خوشی کا اختتام ہونے کا وقت تھا، نہ جانے کیسے فاطمہ کی پرانی فائل میں سے سعیدہ کا نکاح نامہ مجید الحسن کے ہاتھ لگ گیا۔ فاطمہ کے پاس سعیدہ اور قمر عباس کا نکاح نامہ فاطمہ کے خلاف گواہی دے رہا تھا۔ مجید الحسن نے فاطمہ سے صرف ایک سوال کیا کہ قمر عباسی کے بارے میں کچھ بتاؤ گی یا اپنی ماں کے پاس جاؤ گی؟ فاطمہ کے پاس کوئی راہ نجات نہ تھی تو اس کو قمر عباسی کے بارے میں بتانا پڑا۔ ساریہ کوئی 2-2.5 ماہ کی تھی۔ مجید الحسن کا فیصلہ کہ یہاں لکھانی لاج میں فاطمہ کو ہر چیز ملے گی، لیکن آج کے بعد وہ کسی کے معاملے میں دخل اندازی نہیں کرے گی اور نہ ہی مجید الحسن سے کوئی امیدیں وابستہ کرے گی۔ ساری ان کی بیٹی ہے اور ان کو ہر حال میں عزت ہوگی۔ مجید الحسن نے تمہاری پرورش میں کوئی کمی نہ چھوڑی، لیکن فاطمہ کو یہ سزا منظور نہ تھی تو اس نے مجید الحسن کو ساریہ سے ملنے سے منع کر دیا، اور دھیرے دھیرے شاید تمہارے ذہن میں نفرت بڑھنے لگی۔ خدیجہ نے ساریہ کو دیکھا جو بے آواز آنسوں سے تر چہرے پر بیزارگی اور شرمندگی لیے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ بوا، کیا زرگم کو معلوم ہے کہ وہ سعیدہ پھپھو کا بیٹا ہے؟ بیلا نے سے پوچھا۔ اس کو پتہ ہے، علی الحسن بھائی نے اس کو کچھ دن پہلے ہی بتایا تھا جب قمر عباسی کی عدالت کی خبر آئی، اور یہ کہ وہ ایک بار زرگم سے ملنے کی خواہش مند ہے تو زرگم کو حقیقت بتا کے اس کو وہاں بھیجا۔ پھپھو کو پتہ ہے کہ زرگم سب جانتا ہے۔ بیلا ایک عجیب سی شرمندگی محسوس کر رہی تھی، زرگم سے اپنے رویے پر اب اپنے آپ کو ملامت کر رہی تھی۔ زرگم کے جانے کے بعد علی الحسن بھائی نے سعیدہ کو بتایا تھا۔ خدیجہ مدھم آواز میں بیلا کے سوال کے جواب دے رہی تھی، جبکہ ساریہ مضطرب چہرہ لیے بیٹھی نہ جانے کیا سوچے جا رہی تھی۔ بیلا کچھ پل چپ چاپ بنا کسی آہٹ کے پلک جھپکے بیٹھی تھی۔ خدیجہ اپنی بات مکمل کر چکی تھی۔ بیلا خاموش بیٹھی تھی کہ ساریہ نے اس کو پکارا تو اس نے سوالی نظروں سے ساریہ کو دیکھا۔ کیا زرگم نے تم سے کانٹیکٹ کیا؟ وہ بے چینی سے ساریہ سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں تو، وہ بلکھلا سی گئی اور دوسرے ہی پل اس کی نظروں کے سامنے ایک خواب سا لہرایا، ذہن کے دریچے میں ایک مدھم سی سرگوشی گونجی تو وہ بے چینی سے پہلو بدل کر رہ گئی۔ زرگم؟ خدیجہ بوا سونے کے لیے لیٹ چکی تھی، ساریہ بھی اپنے کمرے میں جا چکی تھی، تو نہ جانے کیوں بیلا نے اس SMS کا جواب دیا۔ بولو بیلا۔ کچھ دیر بعد زرگم نے اپنے ہونے کا یقین دلایا تو بیلا نے اطمینان کا سانس لیا، لیکن وہ کیا بولے؟ مجھے آپ سے بات نہیں کرنی زرگم۔ وہ روٹھ چکی تھی۔ ایک بار پھر زرگم کا بیگانہ رویہ یاد آ گیا۔ میں دھیرے دھیرے بگڑ گیا۔ اپنے نہ روٹھے میسج کے جواب میں زرگم کی طرف سے بھیجی گئی اس نظم نے بیلا کے دل کی انتہا کی تہ کو بالا کر دیا تھا۔ اس وقت اس کے اکیلے پن کا احساس شدت سے ہونے لگا۔ اس وقت زرگم کو کسی بوجھ سے اپنے کی ضرورت ہے اور وہ دور رہے دل کو تسلی دینے کے لیے مچنے لگا، اس کے ساتھ کے لیے گڑگڑانے لگا۔ جذبات کے تلاطم سے گھبرا کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور رات دھیرے دھیرے تاریکیوں کی طرف بڑھ رہی تھی۔ چاند ننھے تارے اس تاریک رات کو روشن کرنے کی اپنی سی کوشش میں ناکام ہو رہے تھے۔ زرگم لوٹ آنا پلیز۔ رات کے پچھلے پہر اس کی سسکی کمرے میں گونجی، لیکن زرگم تک نہ پہنچ سکی۔ دل اس کے ساتھ کے لیے تڑپنے لگا۔ فاصلوں کی سبیل کیسے پار ہو؟ یک دم ہی الجھنوں اور بے چینیوں کے گرداب میں دھنستی چلی گئی۔ وہ پھول جو برسوں سے ان کیاریوں میں لگے اپنی ناقدری پر خاموش تھے، جب بہار آئی ان کی کونپلیں بھی پھوٹیں، پھول بھی کھلے، لیکن ان کے رنگ پھیکے رہے۔ ان کے کھلنے پر کسی نے گرم جوشی کا اظہار نہ کیا۔ برسوں بعد آج پھر لکھانی لاج میں بہار آئی تھی، ویسی ہی خاموش بہار، ویسی ہی بیزار کن۔ انہی پتھریلی آنکھوں نے اس کا استقبال کیا۔ وہ کونپلیں جو سال بھر ترستی تھیں، آج پھر اسی نفرت نے ان کو خوش آمدید کہا۔ ہر چیز ابھی تک اس جادو کے زیر اثر تھی جو برسوں پہلے پھونکا گیا تھا، جن احساسات کو برسوں پہلے مجمد کیا گیا تھا، وہ آج بھی برف کی انہی تہوں کے نیچے دبے آنکھوں کو موندے آرام فرما رہے تھے۔ لیکن کب تک کوئی یہ دھول نہ جھاڑتا؟ کب تک وہ پھولوں کی کیاریاں اپنے ٹھکرائے جانے کا غم مناتی رہتی؟ آخر کب تک؟
यही सिलसिला जारी रहता। आज इस सुबह तुलू होने वाली सूरज की किरणों में अजीब सी चमक थी। चिड़ियों की चहचहाट भी अनोखी थी। इसके शोर-गुल ने सबको हैरान कर दिया था। लखानी लाज के दरो दीवार पर कौसे कज़ा के रंग बिखरे थे। ये चहल-पहल, ये रौनक, ये अनदेखी खुशी, एक खुशगवार तासुर लिए सूरज अपनी किरणें फैलाता जा रहा था। सोया हुआ महल। मैं 100 साल बाद किसी शहजादे की आमद पर जैसे हर एक चीज़ हरकत में आ गई थी, वही आलम इस लम्हे लखानी लाज का था। जादू का जोर टूट चुका था। जरगम वापस आ गया। ये वो खबर थी जिसने सुबह सुबह हर फर्द के दिल में खुशी की लहर दौड़ा दी थी। और वो अकेला नहीं था, वो अपने साथ अपनी पहचान भी लाया था। अपने साथ अपनी माँ की खुशियाँ भी लाया था। भले वो खुशियाँ मान पड़ चुकी थी, भले वो बूढ़ी हो चुकी थी, भले ही इन पर वक़्त हालात की धूल जमी थी, लेकिन ये धूल मोहब्बत के नरम ठंडे मीठे झुरों से धोई जा सकती थी। कमर अब्बासी। लखानी इलाज के हाल में सब जमा थे और कमर अब्बासी लागौर वजूद शर्मिंदा निगाहें लिए मुजरिम की मानित कटहरे में खड़े हर फर्द की तलख तंजिया निगाहों की जद में थे। अली उल हसन ने इस खामोशी को तोड़ा। आपकी आमद इन आंसू रसवाइयों और ज़िल्लतों तन्हाइयों का मदावा नहीं कर सकती जो आपकी बदौलत हमारी बहन की किस्मत में लिखी गई थी। अली उल हसन की सपाट आवाज़ हाल में गूंजी। आज हमारे पास कोई इख्तियार नहीं। कमर अब्बास, अगर सईदा आपको माफ़ करती है तो लखानी लाज का हर फर्द दिल से आपको अपनाएगा। इसके अलावा हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। अली उल हसन फैसले का सारा अख्तियार सईदा की झोली में डालकर खामोश हो गए। वहाँ मौजूद हर एक नफूस अब सईदा के बोलने का मुंतज़िर था, लेकिन वो सर झुकाए गहरी सोचों में यूं डूबी थी जैसे वहाँ मौजूद ही ना हो। कितने ही पल इसी इंतज़ार में बीत गए। कमर बासी अपनी सज़ा सुनने के मुंतज़िर थे। जरगम बेचैनी से पहलू बदल रहा था। बेला इसकी बेचैनी को महसूस कर रही थी, लेकिन इस वक्त वो एक लफ्ज़ ना बोल सकती थी। भाई साहब, मेरे ख्याल में हमें यहाँ से उठ जाना चाहिए। इनके गिले शिकवे दूर कर लेने का अकेले में मौका देना चाहिए। मजीद उल हसन ने अली उल हसन के कान में सरगोशी की, जिससे वो मुत्तफ़िक़ हुए। तुम यहीं रुको जरगम। आस्ता आस्ता हर एक फ़र्द वहाँ से निकलता चला गया। जब चंद पल की खामोशी के बाद सईदा और कमर अब्बास के दरमियान गुफ्तगू ना शुरू हुई तो जरगम ने भी वहाँ से जाने की ठानी, तो सईदा ने इसको रोक लिया। इसने कमर अब्बासी की तरफ देखा जो अभी तक इसी पोजीशन में बैठे थे। तुम इस शख्स को किसकी इजाज़त से इस हवेली में लाए हो जरगम? इसके वापस अपनी जगह बैठे ही सईदा सपाट लहजे में बोली तो जरगम ने इनकी तरफ देखा जो करख्त तेवरों से कमर अब्बासी की तरफ देखकर इससे पूछ रही थी। किसी की इजाज़त से नहीं, अपनी मर्ज़ी से लाया हूँ, इनकी अपनी मर्ज़ी के बगैर। जरगम उठकर कमर अब्बासी के पास जा बैठा और इनके यकबस्ता हाथों को पर अपना हाथ रखते हुए बोला। उन्होंने सर उठाकर इसको देखा तो इनकी आंखों से झांकती बेबसी पर इसका दिल कट कर रह गया। इसने सईदा को देखा जो ज़ब्त की आखिरी हदों को छू रही थी। अगर ये आना नहीं चाहते थे तो फिर क्यों लाए इन्हें यहाँ? कह दो इनसे कि चले जाएं यहाँ से, आज मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है। सईदा गुस्सैले रख्त और सपाट लहजे में बोलती रुख मोड़ गई। नहीं, आप झूठ बोल रही हैं मामा। जरगम ने मामा पर जोर देकर कहा तो उन्होंने यकदम इनकी तरफ देखा। नहीं हूँ मैं तुम्हारी मामा। आज हम सब को एक दूसरे की ज़रूरत है मामा। आपके कहने से सच्चाई बदल नहीं जाती। मैं आपका बेटा हूँ और ये एक अटल हकीकत है जिसको कोई भी नहीं जुटला सकता। जरगम उठकर इनके पास और इनके कंधों पर अपने दोनों हाथ रखकर इनका रुख अपनी तरफ करते हुए बोला तो दूसरे पल वो इसके हाथ झटकते हुए उठ खड़ी हुई। आज नहीं है मुझे किसी की ज़रूरत। अब वक्त गुजर चुका है और ज़रूरतें भी बदल चुकी हैं। अब हम अकेले रहने के आदी हो चुके हैं। इनसे कहो कि यहाँ से चले जाएं। हर एक के दुख पर दुखी होने वाली सईदा इस लम्हे इंतहाई सफाकी से रुख मोड़ रही थी। ये सच नहीं है, मुझे तो ज़रूरत है आप दोनों की। जरगम इनके सामने जा खड़ा हुआ। तुम अब कोई दूध पीते बच्चे नहीं हो जो तुमको अब हमारी ज़रूरत होगी। सईदा एक बार फिर तल्ख अंदाज में बोली। वाकई सच नहीं है, वाकई सच नहीं है सईदा बेगम। मुझे तब भी आपकी साथ की आरजू थी और आज भी आप ही का साथ चाहिए। कमर अब्बास बरसों बाद भी इस दिलरुबा अंदाज में गोया हुए तो सईदा ने इनकी तरफ पहली बार नज़र भर कर देखा। बालों में चमकते चांदी के तार, थका थका अंदाज, झुकी नज़रें, दोनों हाथ एक दूसरे में फंसाए बैठे थे। इनके हर एक अंदाज से शर्मिंदगी, नदामत और पछतावा जाहिर हो रहा था। सईदा का दिल इसकी इस हालत पर कट कर रह गया, लेकिन वो भी क्या करती। एक कड़वा वक्त गुजारा था इसलिए इसने भी, लेकिन वो तब न आए। फिर जब सब ठीक हुआ तो कमर के पैगामात भी आना शुरू हुए थे जिनको अली हसन ने रद्द कर दिया था। आज एक लंबी मुद्दत के बाद वो फिर आ गए। मामा माफ़ कर दें पापा को, आपकी तरह उन्होंने भी बिन बास ही काटा है। आपके साथ तो सब थे, लेकिन उन्होंने तनहा बगैर किसी सहारे के ये सफ़र काटा है। बिला आखिर जरगम ने मदाखलत की। मामा
इस सब में ना आपका कसूर था और ना ही पापा का। दूसरे लोगों ने आप दोनों के दरमियान फासलों को बढ़ाया। प्लीज़ मामा, अब बस ये जंग ख़त्म करें। अपने लिए ना सही, मेरे लिए ही सही, मुझे लावारसों की तरह जीने से बचा लें प्लीज़। ज़रगम इन दोनों के सामने हाथ जोड़ता, आंसू बहाता इनकी मिन्नतें कर रहा था। अपने लिए एक मजबूत सहारे की कोशिश में लगा था, लेकिन सईदा और कमर अब्बास दोनों ही खामोश थे। ज़रगम कुछ देर वहाँ रुका और फिर लंबे लंबे डग भरता हाल का दरवाज़ा गबूर कर गया तो इन दोनों की नज़रों ने इसका ताक़ुब किया। दूसरे लम्हे इनकी नज़रें मिली तो दिलों के तार भी मोहब्बत की ताल पे झूमने लगे। वो मोहब्बत जो गलत फहमी की ओट में मुंह छुपाए बैठी थी, नफरत और गलत फहमी के बादल चढ़ते ही फिर से अंगड़ाइयाँ लेने लगी। ये क्या हालत बना रखी है आपने? सईदा धीमी रफ्तार में कदम उठाती इनके पास जा रुकी और फिर और भराई आवाज़ में फिक्रमंदी से गोया हुई। तुम नहीं थी ना, इसलिए इसकी तरफ देखते मध्यम मुस्कान के साथ बोले, मुझे माफ़ कर दो सईदा, मेरी नाअहली की वजह से। नहीं, आपकी कोई गलती नहीं, हालात ही कुछ इस तरह के थे कि हम एक दूसरे का साथ ना निभा सके। इनकी बात काट कर सईदा सुलह जो शगुफ्ता लहजे में बोलती बाहर खड़े ज़रगम को मुतमिन कर गई। गलतफहमियों को जितना बढ़ाया जाए वो बढ़ती ही चली जाती हैं। दो लोगों के दरमियान जब बाहर के लोग इन्वॉल्व होने लगते हैं तो इस रिश्ते की डोर इनके हाथों में चली जाती है और फिर वो अपनी सोच और समझ से हैंडल करवाते हैं और फिर वहाँ प्यार और मोहब्बत की बजाय नफरत की दीवारें बुलंद होने लगती हैं, दूरियाँ इनका मुकद्दर बन जाती हैं। यही कुछ सईदा और कमर अब्बास के साथ भी हुआ था, लेकिन अब वो वक़्त ना था और ना वो हालात और ना ही दरमियान में दूरियां पैदा करने वाले लोग। अब सिर्फ वो दोनों थे और दोनों फिर से अहद-ओ-पैमान बांध रहे थे, फिर से साथ निभाने की कस्में खा रहे थे। ज़रगम कुछ देर वहाँ खड़ा रहा और फिर सरशार सा वहाँ से भागा और सबको ये खुशखबरी सुनाने के लिए अली उल हसन के कमरे का रुख किया, जहाँ सब मुंतज़िर बैठे थे, सईदा के फैसले का इंतज़ार कर रहे थे। मामा, आप क्यों नहीं समझ रही हैं? ये सब नामुमकिन है। ज़रगम राहदारी से गुजरता अली उल हसन के कमरे की तरफ जा रहा था कि सारिया के कमरे से आती आवाज़ पर ठटक कर रुक गया। इसका मतलब सारिया और फातिमा आंटी सबके साथ नहीं हैं। पुरसोच अंदाज में खुद कलामी करते वो अली उल हसन के कमरे की बजाय सारे के कमरे के दरवाजे पर नॉक करता अंदर बढ़ा तो दोनों चौंक उठी। फातिमा बेड पर मुंह फैलाए बैठी थी और सारिया इनके पास नीचे इनके घुटनों पर हाथ रखी इनसे कुछ कह रही थी। ज़रगम के अंदर दाखिल होते ही उठ खड़ी हुई। फातिमा ने भी पहलू बदल कर रुख दूसरी तरफ फेर लिया। ज़रगम मामले की नोयत समझ तो गया था, फिर भी आगे बढ़ा, क्या बात है और आप लोग यहाँ अकेली क्यों बैठी हैं? वो इनके पास आकर रुका तो फातिमा ने इसकी तरफ देखा। कुछ नहीं, जाओ तुम यहाँ से, अब क्या लेने आए हो? वो नागवारी से तल्ख लहजे में बोलती इसको हैरान और सारिया शर्मिंदा कर गई। मामा खामोश रहें आप प्लीज़। ज़रगम, तुम चलो, ताया अब्बा के कमरे में चलते हैं, रहने दो इनको अकेला। सारिया ज़रगम को कहती बाहर की जानिब बढ़ने लगी। तुम जाओ, मैं आंटी के पास हूँ, इनको लेकर आता हूँ। ज़रगम के जुमले पर सारी ने पलटकर इसको देखा तो इसने इशारे से इसको तसल्ली दी और तो वहाँ से निकल गई। क्या बात है आंटी? सारिया क्या कह रही थी आपसे और आप मुझसे क्यों खफा हैं? सारिया के बाहर निकलते ही उनके पास आ बैठा। हमेशा मैं ही क्यों, मेरे साथ ही क्यों ज्यादती की? अली हसन ने इसके सब्र का पैमाना छलकने लगा। क्यों, क्या हुआ? ज़रगम के लबो लहजे में पर सटपटा गया। तुम्हारी शादी सिर्फ और सिर्फ सारिया से होगी, तुम ऐसा ही करोगे ना? मैं अपनी बच्ची को ऐसे नहीं देख सकती। मैं जानती हूँ ठुकराए जाने का गम कितना होता है, रूह तक को घायल कर देता है, लेकिन जख्म नज़र नहीं आते। उसकी तरह मुड़ी और इसका हाथ पकड़े जीव हजानी हो रही थी। जरगम इनको सर बेसरो फरमाइश पर हक्का बक्का इनको देखे, क्या बोलो ना, तुम ऐसा ही करोगे ना? वो अपना हाथ छुड़ाकर दोनों हाथों से इनका चेहरा थाम कर फिर से गोया हुई। ये पानी पिए आप। दूसरे लम्हे वो खुद को नॉर्मल करता इनके हाथ पर अपने चेहरे से हटाता गिलास में पानी डालकर इनको पिला रहा था। आंटी, आप खुद सोचें, क्या सही है? क्या सारिया इस बात से खुश होगी कि आपने मिन्नतें करके मुझे इसके लिए मांगा है? वो धीमी आवाज़ में इनसे बोलने लगा तो इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और वो ज़ोरकदार आंसू बहाने लगी। आंटी, आप खुद सोचें, जो रिश्ते दिल से जोड़े जाते हैं वो पायदार होते हैं कि जो ज़िद से जोड़े जाते हैं वो। इनके आंसू साफ करता वो फिर बोला तो वो भीगी पलकों से इसकी तरफ देखने लगी। आंटी, आपके साथ किसी ने कोई नाइंसाफ़ी नहीं की। जो कुछ हुआ वो आपकी अपनी ज़िद की वजह से हुआ है। अगर इस वक्त आप हालात से समझौता कर लेती तो आज आप अपनी नाकदरी का रोना ना रो रही होती और फिर आप अपनी ज़िद की वजह से सारिया को फातिमा बना देना चाहती हैं। वो खामोशी से इसको देखे जा रही थी। आज पहली बार कोई इन्हें आईना दिखा रहा था। सच वाकई ही कड़वा होता है, लेकिन इसको सुन लेना बाज़ दफ़ा कारआमद साबित होता है लेकिन इसको सुन लेना बाज़ दफ़ा कारआमद साबित हो सकता है। देखिए आंटी, ये किस्मत के फ़ैसले होते हैं। सारिया के लिए यकीनन कुछ अच्छा होगा, लेकिन इसके लिए आपको अपनी ये ज़िद छोड़नी होगी। सारिया को शर्मिंदा ना करें, वो समझदार और पढ़ी लिखी है, कोई इसको ठुकरा नहीं रहा। किसी ने
آپ کو نہیں ٹھکرایا، یہ دل کے معاملے ہوتے ہیں آنٹی جن کو بروقت سمجھ لینے میں ہی سب کی بہتری ہوتی ہے، اور میں بس زرگم مجھے معاف کر دو، شاید یہ لمحہ آگاہی کا تھا۔ فاطمہ زرگم کے بات پوری ہونے سے پہلے ہی ندامتوں میں گری، اپنے کیے کے معافی مانگنے لگی تو زرگم نے ان کی طرف دیکھا، آنسوں سے تر آنکھیں، بالوں میں چمکتی سفیدی، چہرے پر ندامت، ماتھے پر شرمندگی کی جھریاں۔ کتنا وقت گزر گیا، فاطمہ نے کون سی خوشی دیکھی؟ زرگم سوچ کر رہ گیا، نہیں آنٹی، معافی کی ضرورت نہیں۔ زرگم کو ان پر ترس آنے لگا، چلیں آنٹی، بہت اکیلا رہ لیا آپ نے، آج سے آپ بھی سب میں شامل ہوں گی۔ اور نہیں، میں ٹھیک ہوں، وہ اس کی بات کاٹتی ہوئی بولی، ٹھیک ہوتی نا تو میں یہاں رکتا ہی نہیں، جب مما پاپا کو معاف کر سکتی ہیں تو انکل آپ کو کیوں نہیں؟ بس چلیں آپ، زرگم بضد لہجے میں بولتا، ان کے نانا کرنے کے باوجود ان کو لیے علی الحسن کی جانب بڑھتا چلا گیا۔ مبارک ہو بھئی، مبارک ہو۔ جب زرگم علی حسن کے کمرے میں داخل ہوا تو سعیدہ اور قمر باسی پہلے سے ہی موجود تھے۔ تم کہاں رہ گئے تھے؟ اس کو دیکھتے ہی علی حسن اٹھ کر اس کی طرف لپکے، لیکن اس کے پیچھے کھڑی فاطمہ دیکھ کر ان کی گرم جوشی ماند پڑنے لگی۔ ساریہ نے سر جھکائے کھڑی فاطمہ کو دیکھا تو حیرت زدہ زرگم کو دیکھتی اٹھ کر ان کے پاس پہنچی۔ بیلا وہاں سے نکلتی چلی گئی اور کسی نے نوٹ کیا یا نہیں، لیکن زرگم کی نظروں سے اس کا اس طرح اٹھ کر چلے جانا بری طرح کھٹکا۔ خیر، اس سے تو نبڑ لوں گا، پہلے ان سب کو تو سدھار لوں۔ دھیمی مسکان کے ساتھ وہ خود کلامی کرتا ہوا فاطمہ کا ہاتھ پکڑے مجید الحسن کے پاس رکا تو انہوں نے ناراض نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جب ساری کڑوی کسیلی گرہیں کھل کر راہوں کو ہموار کر رہی ہیں تو اس کونے میں بل کیوں رہے؟ فاطمہ کو ان کے ساتھ بٹھاتے ہوئے زرگم مجید الحسن کو دیکھتے ہوئے بولے، جن کی پیشانی پر ناگوار سلوٹوں سے گھبرا کر فاطمہ نے زرگم کو دیکھا اور دور کھڑی ساریہ ساکت اور شردہ نظروں سے ان تینوں کو دیکھ رہی تھی۔ انکل، بعض دفعہ اتنی بڑی غلطی نہیں ہوتی جتنی طویل اس کو سزا ہوتی ہے، لیکن ہر مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل ضرور ہوتا ہے، لیکن یہ تب ہی ممکن ہو سکتا ہے جب ان کی دیواروں کو گرا کر ان الجھی ڈوروں کو سلجھانے کی کوئی سبیل نکالی جائے۔ زرگم بولا تو مجید الحسن نے اس کی طرف دیکھا۔ انکل ادھر دیکھیں۔ زرگم نے سعیدہ اور قمر باسی کی طرف اشارہ کیا جو کسی بات میں مسکرا رہے تھے، ان کے چہرے اسودہ مسکان سے کھل رہے تھے۔ مجید الحسن کی نظر ساریہ پر پڑی جو حسرت بھری نظروں سے سعیدہ اور قمر باسی کو دیکھے جا رہی تھی۔ پاپا کی غلطی زیادہ بڑی تھی انکل کی وہ سب کچھ چھوڑ کر چلے گئے، پھر بھی آج ماما نے ان کو معاف کر دیا، تو کیا آپ اور آنٹی ایک نئی زندگی کی شروعات نہیں کر سکتے؟ اپنی بیٹی کو تحفظ نہیں دے سکتے؟ اس کی حسرتوں کو نہیں مٹا سکتے؟ بولے انکل۔ زرگم بضد ہوا تو مجید الحسن نے اس بات میں سر ہلاتے اس کو پیار کرنے لگے۔ ساریہ بھیگی پلکوں کے ساتھ مسکراتی ان کی طرف بڑھی اور فاطمہ اور مجید الحسن کے پیچھے جا کھڑی ہوئی۔ ساریہ دیکھا ہیرو کا کمال، مجید الحسن فاطمہ کی طرف دیکھ رہے تھے کہ زرگم شرارت سے بولا تو سب مسکرانے لگے۔ ہیرو، اب ذرا اپنی ہیروئن کی بھی خبر لے لو، ادھر معاملہ گڑبڑ ہوا پڑا ہے۔ ساریہ کب باز آنے والی تھی اس کے انداز میں شرارت سے بولی تو وہ اس کو گھورتا اٹھ کھڑا ہوا۔ کہاں جا رہے ہو؟ ساریہ مسکراہٹ دباتی اونچی آواز میں بولی، اپنی ہیروئن کو لانے، یہ نہ ہو واقعی معاملہ گڑبڑ ہو جائے۔ وہ بھی شوق و شرارت سے بولتا باہر کی طرف بڑھا تو سب کے کہکے نے ان کا پیچھا کیا۔ میں کہتا ہوں بتاؤ بے سبب کیوں روٹھ جاتی ہو؟ وہ کہتی ہے ذرا مجھ کو مناؤ، اچھا لگتا ہے۔ میں کہتا ہوں میرا دل تم سے آخر کیوں نہیں بھرتا؟ وہ کہتی ہے محبت کی کوئی حد ہی نہیں ہوتی۔ میں کہتا ہوں بتاؤ میں تمہیں کیوں بھا گیا اتنا؟ وہ کہتی ہے میری جان، حادثے تو ہو ہی جاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اچانک میں تمہیں یوں ہی رلا دوں تو؟ وہ کہتی ہے مجھے ڈر ہے کہ تو بھی بھیگ جائے گا۔ میں کہتا ہوں بتاؤ بارشوں کی کیا حقیقت ہے؟ وہ کہتی ہے کہ یہ تو بادلوں کی آنکھ روتی ہے۔ میں کہتا ہوں تمہارے خواب سارے کیوں ادھورے ہیں؟ وہ کہتی ہے میری جان تم انہیں تکمیل دو نا۔ میں کہتا ہوں بتاؤ چوڑیاں کیسی لگیں تمہیں؟ وہ کہتی ہے مجھے یہ ٹوٹ کر تکلیف دیتی ہیں۔ میں کہتا ہوں کرو جب فون سننے کیوں نہیں آتی؟ وہ کہتی ہے تیری آواز سن کے ضبط روتا ہے۔ یہ پوٹری اس کو پڑھ لیجیے گا۔ وہ ہاتھ باندھے کھڑکی کے آگے کھڑی باہر پھیلی چاندنی پر نظریں جمائے کھڑی تھی۔ زرگم اس کے مقابل آ کھڑا ہوا تو باہر چمکتا چاند اس کی نظروں سے اوجھل ہونے لگا۔ اب اس کے وجود پر چاند کا نہیں زرگم کا سایہ تھا۔ وہ ٹکٹکی باندھے یوں ہی کھڑی دیکھتی رہی، تو اب ان ہاتھوں پر میرے نام کی ہی مہندی لگے گی۔ مدھم فسوں خیز سرگوشی کے ساتھ اس کے گرم ہاتھ کا لمس اس کا دل دھڑکا گیا۔ مل گئی فرصت، ہاتھ چھڑا کر قدرے فاصلے پر ہوتی ہوئی نروٹھے لہجے میں بولی، یہ تو خالصتاً بیویوں والا سوال ہے۔ بلند قہقہے کے ساتھ معنی خیز بات پر بیلا سٹپٹا کر رخ موڑ گئی۔ جواب کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کی۔ اچھا سچ بول رہی ہو کیا؟ وہ ہنستا ہوا شریں لہجے میں بولا، جی ہاں سچ۔ تم جھوٹ بول رہی ہو، یہ چاند گواہ ہے، تم میرے لیے روئی ہو۔ یہ آنکھیں زرگم عباسی کے لیے جاگی ہیں۔
وہ دھیمی مسکان کے ساتھ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مدم فضول خیز لہجے میں بولا، زرغم جھوٹ بولنا نہیں آتا تو کیوں بولتی ہو؟ یہ آنکھیں ان لبوں سے نکلے لفظوں کا ساتھ دینے سے انکاری ہیں، بلا لکھانی تو کیوں؟ یہ ظلم کیوں؟ وہ اس کے قریب آ کر کھڑا سرگوشی کر رہا تھا، اس کے جسم سے اٹھتی خوشبو نسوں کو مہکا رہی تھی، معنی خیز انداز یہ قربت بیلا کے حسن خطا کر دینے کو کافی تھے۔ کچھ پل یوں ہی خاموشی میں گزر گئے۔ ویسے میرا خط پڑا تھا، زرغم کو یکدم ہی یاد آیا تھا۔ وہ خط تھا، میں جا رہا ہوں، جلدی واپس آؤں گا۔ سوری، اس وقت موڈ آف تھا اس لیے غصے سے بات کی، پھر ملاقات ہوگی بہت جلد انشاءاللہ۔ وہ تیوری چڑھا کے اس خط میں لکھی عبارت تو اس کو سنا رہی تھی، وہ ہنستا چلا گیا۔ مجھے رومانٹک خط لکھنے نہیں آتے نا، اس لیے ایسا لکھا تھا۔ وہ مسکراہٹ دبائے ہوئے اب اس کو چھیڑ رہا تھا۔ میں نے کب کہا کہ بھاگو زرغم یہاں سے، نہیں تو۔ بات کرتے کرتے بیلا نے اس کی طرف دیکھا جو آنکھوں میں شوخی شرارت لی اس کو ہی دیکھ رہا تھا، تو یکدم ہی وہ پاس رکھے کشن میں سے ایک کشن اٹھاتے ہوئے اس کی طرف بڑھی تو اس سے پہلے وہ اس بجاڑ کی زد میں آتا ہنستا ہوا بھاگ کھڑا ہوا تو وہ کشن واپس رکھتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر پھیلی افسردہ مسکراہٹ اس کے دل کے اطمینان کو ظاہر کر رہی تھی۔ لکھانی لاج ایک بار پھر اپنی رونقوں کے حصار میں تھا جو برسوں پہلے اس کا حصہ تھیں۔ ایک بار پھر بہار آئی اپنے جوبن پر تھی، چڑیوں کی چہچہاہٹ میں شوخی تھی اور پھولوں سے نکلتے سترنگی لشکاروں سے آنکھیں چندیا رہی تھی، اور یہاں پر ساری زندگی دوبارہ سے شروع ہو گئی تھی اور سبھی نے ہنسی خوشی اپنی زندگی کا دوبارہ سے آغاز کیا تھا۔ تو یہ ناول جو ہے یہاں پہ ختم ہو گیا۔ ایک چھوٹا اور شور ناول تھا، اچھا تھا ناول یہ۔ ایکچولی یہ ایک ڈائجسٹ ناول تھا، اور ڈائجسٹ میں جو ناولٹ ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ شارٹ ہوتے ہیں، تو سوچا آپ سے ایک ڈائجسٹ کا ناول بھی شیئر کیا جائے۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔